साद जमाल पाकिस्तान आ चुका था। फरह ने एक दिन पहले अली से साद की आमद की खबर सुनी थी। तब से वो जले पैल की बिल्ली बनी हुई थी। एहसासात ऐसे हो रहे थे कि किसी पल चैन न आ रहा था। वो कॉलेज मुसलसल जा रही थी। जरिश शादी की तारीख तय होने के बाद मुसलसल तो नहीं मगर एक दो दिन बाद जरूर जा रही थी। आज भी जरिश कॉलेज गई थी। दोनों साथ साथ ही रही थी मगर अजनबियों की तरह। और जरिश का ये अजनबियों वाला रवैया उसका दिल मजीद छलनी कर रहा था। घर आकर लिबास बदलकर उसके लिए माजदा का पैगाम था कि खाना खा ले। वो टेबल पर पहुंची तो हैरत हुई। आज सभी घर में थे। अब्बू, भाई, अली तो कॉलेज से लौटा था और अम्मी भी। अब एक ही दस्तरख्वान पर बैठकर खाना खाना बहुत ही कम नसीब होता था। खाने के दौरान पापा और सुमान मीटिंग की ही बातें करते रहे थे। वो खामोशी से खाती रही। कॉल बैल की तेज आवाज ने सबको मुतवज्जे किया था। खाना खाकर वो चाय बनाकर लाई थी। उस वक्त लॉन्च में सभी थे सवाए ताहिरा बेगम के। अली, देखो कौन है। अली कालीन पर बैठा टीवी की तरफ मुतवज्जे था। सईद साहब के कहने पर उठने लगा। मैं देखती हूँ। फरह ट्रे रखकर बाहर निकल आई थी। गेट खोलने पर उसे जो शख्सियत सामने नजर आई, उसे देखकर वो कई सानियों को साकित रह गई थी। साद जमाल। बहुत अरसे बाद वो उसे देख रही थी। पूरा वजूद गोया पत्थर बन गया था। पाकिस्तान आने के 2 दिन बाद वो उनके यहाँ आया था। अस्सलाम वालेकुम। वो चौंकी थी। गुजरे बहुत से लम्हे याद आते चले गए। आंखों में नमी सी उतर आई थी। अंदर आने नहीं दोगी? वो दरवाजे पर इस्तादा थी जैसे उसका रास्ता रोके हुए हो। अंदर के उबाल को पलके झपक कर रोकते हुए वो साइड पर हो गई थी। नाराज हो? उसके साथ चलते हुए पूछ रहा था। फरह सख्ती से लब दबाए आगे बढ़ती रही थी। फरह, फरी प्लीज कुछ तो कहो। वो उसके सामने आया था। फरह ने सर उठाकर मलामती अंदाज से उसे देखा। सॉरी। वो साइड पर हो गया था। वो खामोशी से अंदर चली गई थी। साद ने अजीब पशमर्दा नजरों से उसे देखा था। एक तवील सांस फिजा में शामिल करते हुए उसने अंदर की तरफ कदम बढ़ाए थे। अस्सलाम वालेकुम। उस आवाज पर किसी फाइल पर डिस्कशन करते दोनों बाप बेटा ही न सिर्फ मुतवज्जे हुए थे बल्कि अली के हाथ से रिमोट कंट्रोल भी छूटा था। साद। सबके लब हिले थे और फिर सभी अजियत से दो चार हुए थे। कैसे हैं मामू जान? आगे बढ़कर वो मामू के सामने आ खड़ा हुआ था। उन्होंने बड़ी मोहब्बत और गर्मजोशी से सीने से लगा लिया कि बहरहाल वो उनका भांजा पहले था। सुमान बहुत ही नॉर्मल अंदाज से गले मिला था। अली का अंदाज कुछ डिस्टर्बिंग था। वो मिलते ही बाहर निकल गया था। फरह अपने कमरे में जा चुकी थी। ताहिरा बेगम को साद की आमद की इत्ला मिली तो वो भी फौरन अपने कमरे से निकल आई थी। उनसे सलाम दुआ करते साद का अंदाज फीका सा था। सईद अहमद साद से उनकी तालीम, मसरूफियात और अमेरिका के क़याम से मुतालिक इस्तफसार करते रहे थे। उन्हें कहीं मीटिंग पर जाना था। कुछ देर बाद बैठकर चले गए थे। सुमान अहमद ने ही साद को कंपनी दी थी। दोनों के दरमियान 2-3 सालों का फ़र्क था मगर हम उम्र होने की वजह से कभी बड़ी बेतकल्लुफ़ी थी। सुमान तालीम मुकम्मल करते ही बिजनेस में इन्वॉल्व हो गया था तो साद अपनी हाउस जॉब मुकम्मल करते ही मज़ीद तालीम के लिए बाहर चला गया था। दौरान तालीम वो चक्कर लगाता रहा था मगर अब के पूरे 1.5 साल के बाद पाकिस्तान आना हुआ था। मगर यहाँ बहुत कुछ बदला हुआ था। न सिर्फ साद की बेतकल्लुफ़ी बल्कि सुमान अहमद के अंदाज में भी बला की झिझक थी। दोनों ही एक दूसरे से मुखातिब बार बार रुक जाते थे, निगाहें फेर लेते थे। माजदा ने चाय बनाकर पेश की थी। चाय पीकर साद सुमान के साथ उसके कमरे में चला गया तो ताहिरा बेगम सबके रवैयों पर कुड़ने लगी। अपने ही घर में वो अजनबी बनकर रह गई थी। फराह, अली, सुमान उनसे कभी कलाम नहीं करते थे और सईद अहमद उनके चुप की मार सब पर भारी थी। अपने घर के सन्नाटों से घबरा कर कभी दिल इतना घबराता कि एकदम वहशत ज़दा हो जाती। ऐसे में जी चाहता कि अपने घर समेत हर चीज़ को आग लगा दें। फराह अपने कमरे में आकर खुद को मसरूफ रखने की कोशिश कर रही थी मगर जहन किसी भी नुक्ते पर नहीं ठहर रहा था। इस्तिराब, वहशत, दुख, इन एहसासात से उसके आसाब शल हो रहे थे। उसने उस शख्स को कभी दानिस्ता नहीं सोचा था मगर नादानिस्तगी में ही उस शख्स को लानत मलामत करते उसने पहरों सोचा था। उस शख्स की आने वाली गुमनाम कॉल ने उसकी तवज्जो में अपना हिस्सा डाला था। उसके जज्बों को अजब एहसास से आगही दिया। और फिर जब सुमान के कहने पर उस शख्स से बात की तो सब नक्श पानी के भंवर साबित हुए थे। दिल की बस्ती में अभी कोपल ने अपने होने का पता भी न दिया था कि न होने के दुख में मुब्तला कर दिया था। माँ बाप के हालात ने ऐसी समझदारी दी थी कि आंखों ने कम सिनी से ही ख्वाबों से ताल्लुक तोड़ लिया था मगर गुमनाम आवाज उसकी आंखों में रंग जरूर बिखेर देती थी। दिल में जहां वहशतों का राज होने लगता था वहां एक मीठा सा एहसास भी करवट लेने लगता था। आंखें तो फौरन दिए जला देती हैं।
انجان شاعرانہ لفظوں نے آنکھوں کے پار بڑی خاموشی سے رازداری کا مظاہرہ کرتے ڈر و خوف کے جھولے میں جھولتے دیپ جلا لیے تھے، مگر بعد سرسر دیپ بجھا چکی تھی۔ وہ کس کس چیز کا ماتم کرتی؟ سمان احمد کے دل کی بربادی کا، زرش کی بے گناہی کا، ماں کے ظالمانہ سلوک کا، یا پھر اپنے اندر رہنے والی لڑکی کے احساسات کے کچلنے کا؟ وہ سعد جمال سے ناراض نہیں تھی، وہ اس کے ڈرامے پر اس سے خفا تھی مگر ناراض نہیں تھی۔ سمان کے سمجھانے پر اس کا دل سعد جمال کا گرویدہ ہونے کو ہی تھا کہ سارا منظر بدل گیا تھا، مگر وہ رونا نہیں چاہتی تھی، وہ گریہ وزاری نہیں کرنا چاہتی تھی، اور زرش کے حق میں اس شخص کے لیے دعا مانگنے کی کوشش میں بلک بلک کر رو دی تھی۔ بڑے برے وقت میں آ کر اسے اپنے لٹنے کا احساس ہو رہا تھا۔ پہلے سمان کا دکھ رلاتا تھا، مگر اب اپنی آگہی کا دکھ خون کے آنسو بہانے پر مجبور کر رہا تھا۔ نہ جانے کتنا وقت بیتا تھا، آنے والا نہ جانے گیا تھا کہ نہیں۔ وہ اپنا چہرہ صاف کرنے باتھ روم میں گھس گئی تھی، منہ ہاتھ دھو کر آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا۔ طوفان پانی کا ہو یا آنسوؤں کا، تباہی کے اثرات شدید ترین ہوتے ہیں۔ اس نے اپنی نم سوجی آنکھوں کو مسلا، چہرے پر کولڈ کریم لگا کر چہرے کی سرخی کم کرنا چاہی، مگر آنکھوں کی سرخی جوں کی توں تھی۔ سعد بھائی چلے گئے؟ کچن میں کام کرتی ماجدہ سے آ کے پوچھا۔ جی، سمان صاحب کے ساتھ چلے گئے تھے۔ فرح نے سکھ کا سانس لیا۔ ایک کپ چائے بنا کر لان میں دے جو، میں ادھر ہی ہوں۔ ماجدہ سے کہہ کر وہ لان میں آ بیٹھی تھی۔ لان ہرا بھرا تھا، پھول کھلے ہوئے تھے، مگر اسے لگ رہا تھا کہ جیسے ان کے گھر کے اندر ایک خزاں ٹھہر گئی ہے جس کے نہ جانے کا کوئی اختتام بھی تھا کہ نہیں۔ ماجدہ چائے تیار کر کے دے گئی تھی، دوپہر ڈھلتی شام کی آہٹوں کا پتہ دے رہی تھی۔ سمان احمد نے گیٹ سے اندر گاڑی بڑھائی تو پہلی نگاہ اس پر ہی پڑی، وہ بھی متوجہ تھی۔ سمان نے وہیں گاڑی روک کر اس کی طرف پیش قدمی کی تھی۔ آج سمان جلدی آ گیا تھا، ارادہ فرح اور علی کے ساتھ آؤٹنگ کا پروگرام تھا، مگر سعد جمال کی آمد نے سارا پروگرام لیٹ کر دیا تھا۔ اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ علی کہاں ہے؟ اس کے قریب پہنچ کر پہلی نگاہ اس کے چہرے پر پڑی تو ٹھٹک گیا تھا۔ بھیگی نمالود سوجی آنکھیں، سرخ چہرہ، ٹیس سی اٹھی تھی دل کے اندر۔ علی باہر گیا تھا، ابھی تک نہیں لوٹا؟ سمان کو حیرت ہوئی۔ کافی دیر ہو گئی ہے، شام ہونے والی ہے، اب تک تو گھر آ جانا چاہیے تھا اسے۔ سمان نے گھڑی دیکھی۔ آپ کو اس پر چیک رکھنا چاہیے بھائی، امی کی تو وہ کوئی بات سنتا ہی نہیں، میں کچھ کہوں تو مجھے بھی ڈانٹ دیتا ہے، آپ سے اور ابو سے ڈرتا ہے۔ آپ بھی سمجھائیں، اتنی دیر گھر سے باہر رہنا ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے تفکر سے ہنکارا بھرا۔ امی کہاں ہیں؟ پتہ نہیں، شاید اپنے کمرے میں ہی۔ فارغ ہو؟ کیوں؟ اس نے سمان کا چہرہ دیکھا۔ چلو باہر چلتے ہیں، تھوڑی سی آؤٹنگ ہی ہو جائے گی۔ کہاں؟ پارک چلتے ہیں یا سی سیٹ؟ کیا خیال ہے؟ پارک ہی چلتے ہیں، بڑا عرصہ ہوا ہے کہیں پارک کا چکر لگائے ہوئے۔ اٹھو پھر۔ سمان اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وہ جس دکھ میں مبتلا تھی اس سے خود بھی نکلنا چاہتی تھی، سو فوراً جانے کو تیار ہو گئی تھی۔ سمان اس کو الادین پارک لے کر آیا تھا۔ یہ ان کے گھر سے خاصا دور تھا، مگر چھوٹے بچوں کی تفریح کے لیے خاصا موزوں تھا۔ وہ سمان کے ساتھ واکنگ ٹریک پر چل رہی تھی۔ سمان اس کا گمسم انداز محسوس کر کے مسلسل کوئی نہ کوئی بات چھڑ کر اس کا دھیان بٹا رہا تھا۔ کتنے دنوں بعد سمن احمد کی یہ بے تکلفی دیکھنے کو مل رہی تھی، مگر اس کا دل خوش ہونے کے بجائے گہرے غم میں غرق ہوتا جا رہا تھا۔ سینے کے اندر سناٹے سے اتر رہے تھے۔ کچھ کھاؤ گی؟ اسے مسلسل سر جھکائے چلتے دیکھ کر سمان نے پوچھا۔ اس سے یوں ہی سر ہلا دیا۔ ادھر بیٹھو، میں آئس کریم لے کر آتا ہوں، گھبرانا نہیں۔ سمان نے قریبی درخت کے نیچے بنے سنگی بینچ کی طرف اشارہ کیا تو وہ خاموشی سے ادھر جا بیٹھی۔ ارد گرد بہت سے لوگ تھے، زندگی کی گہما گہمی تھی، ہنستے مسکراتے چہرے، معصوم بچے، خوبصورت کپلز۔ وہ دلچسپی سے اطراف میں دیکھی گئی۔ چونکی تو اس وقت جب کوئی خاموشی سے اس کے برابر آ کر بیٹھا تھا۔ ارے بھائی، آپ اتنی جلدی؟ باقی کے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ اس کے برابر آ کر بیٹھنے والا سمان احمد نہیں، سعد جمال تھا۔ آپ؟ حیرت کا شدید جھٹکا تھا۔ سعد بھلا ادھر کیا کر رہا تھا؟ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، بات کرنا چاہتا ہوں، مگر تمہارے گھر میں یہ ممکن نہ تھا۔ سعد جمال نے سنجیدگی سے کہا تو وہ چونکے، یعنی سمان احمد سعد جمال کی اطلاع پر اسے یہاں لائے تھے۔ اس کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا تھا۔ اگر سمان اسے کچھ بتاتے تو وہ کبھی نہ آتی، مگر مجھے آپ سے بات کوئی نہیں کرنی۔ سارا معاملہ کلیئر ہوتے ہی وہ غصے سے کہہ کر فوراً اپنی جگہ سے اٹھ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے قدم اٹھاتی، سعد جمال نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ فرح پلیز میری بات سن لو، پلیز۔ ملتجی انداز تھا۔ کیوں؟ آپ کون سا نیا ڈرامہ رچانا چاہتے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں آپ کی بات سن لوں گی۔ خام خیالی ہی ہے آپ کی،
آپ کوئی نیا کھیل شروع کرنے سے پہلے ضرور سوچ لیجئے گا کہ آپ کی شادی زرش سعود احمد سے طے ہے۔ فرح پلیز، ہم کزن بھی ہیں۔ ساتھ زچ ہوا تھا۔ فرح نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھوڑایا۔ ہمارے اس حوالے سے بھی کبھی بے تکلفی نہیں رہی۔ ادھر رکھائی کا وہی عالم تھا۔ پلیز فرح، میں اپنے ہر مذاق کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے پتا ہے تم مجھ سے بدگمان ہو، ناراض ہو، بیٹھ کر میری بات سن لو۔ سعد بھائی پلیز، آپ ہماری پھپھو کے بیٹے ہیں، میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں۔ آپ نے جو بھی کیا آپ کا ذاتی فیل ہے۔ ہاں میں ہرٹ ضرور ہوئی تھی، مگر مجھے کسی بھی قسم کی وضاحت کی ضرورت نہیں۔ آپ پہلے ہی اس سارے مذاق نما ڈرامے کا محرک پیش کر چکے ہیں، اب بارہا وضاحت کیوں؟ وہ اسی طرح سر تاثرات لیے کھڑی رہی۔ سعد کے ساتھ بھائی کا حوالہ دے کر اس نے گویا صاف واضح کر دیا تھا کہ وہ اسے کیا حیثیت دیتی ہے۔ فرح پلیز، میں ذہنی طور پر بہت اپسیٹ ہوں، پلیز اگر تم آرام سے میری بات سن لو تو۔ اس کی آواز میں عاجزی در آئی تھی۔ فرح کو نہ چاہتے ہوئے بھی واپس اسی بینچ کے دوسرے کنارے پر ٹکنا پڑا تھا۔ سمان کے بغیر وہ واپس بھی نہیں جا سکتی تھی، اور یہاں سے ہٹ کر وہ جاتی بھی کہاں؟ سمان احمد اگر اسے یہاں چھوڑ کر گیا تھا تو اتنی جلدی آمد نہیں ہونی تھی۔ جب تک سمان آتا اسے ساتھ کو برداشت کرنا تھا۔ وہ بینچ پر بیٹھ تو گئی تھی مگر بولی کچھ بھی نہیں۔ سامنے ٹریک پر نگاہیں جمائیں کسی نادیدہ نقطے کو گھور رہی تھی۔ تم سے متعلق میرے جذبات نہ ہی وقت گزاری کے لیے رچایا گیا کوئی ڈرامہ تھا، نہ ہی جھوٹ۔ ایک مذاق ضرور کیا تھا مگر تمہارے جذبات سے کھیلنا کبھی مقصود نہ تھا۔ میں تو بہت مطمئن تھا کہ تمہارا حصول بہت آسان ہے۔ میرے دلی جذبات سے امی، ابو اور ستارہ تینوں آگاہ تھے۔ اس کے باوجود زرش سے آنن فنن یوں رشتہ طے ہو جانا، تم شاید یقین نہ کرو، میرے لیے کسی شوق سے کم نہ تھا۔ 20 دنوں بے یقینی میں گزارے ہیں۔ امی ابو کو قائل کرتا رہا ہوں، اپنے جذبات واضح کیے مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ الٹا امی نے یہاں کے حالات بتائے، اس سے میں خود دوہری کیفیت کا شکار ہو چکا تھا۔ اسے بالکل خاموش دیکھ کر سعد جمال نے خود ہی کہنا شروع کر دیا تھا، تمہیں شاید یقین نہ آئے مگر یہ سچ ہے۔ امی زرش سے رشتہ طے کرنے سے پہلے ماموں سے کئی بار تمہارے میرے رشتے کی بات کر چکی تھی۔ کیا؟ فرح کے لیے یہ انکشاف تھا۔ خاصی حیرانی سے سعد کو دیکھا، اور ماموں نے ہر بار ٹال دیا تھا۔ وہ شاید وقت کا انتظار کر رہے تھے مگر وقت سب کے ساتھ نہ جانے کب کہاں کیا کیا کھیل کھیل جائے کوئی نہیں جانتا۔ وہ اب اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو بغور دیکھ رہا تھا۔ فرح کے اندر سعد کے لہجے پر ایک نمی سی بکھر گئی۔ میں تو سرے سے زرش کے رشتے سے ہی انکاری تھا، مگر یہاں تو امی ابو نے شادی تک طے کر دی، مجھ سے پوچھے بغیر، میری مرضی کے بغیر۔ امی جان سے یہاں کے سارے حالات سے باخبر ہونے کے باوجود میں نے ایک دن یوں ہی تم لوگوں کے یہاں کال کی تھی اور عزیز سے بات ہوئی۔ اس سے مجھے قطع نہیں بتایا تھا کہ سمان احمد زرش میں انوالو ہے۔ انہوں نے یہی تاثر دیا کہ اس سارے تماشے کی ذمہ دار صرف مامی جان ہے، اور علی سے بات کرنے پر اسے سمان احمد اور زرش کی پسندیدگی کا سن کر میں حیران رہ گیا تھا۔ فرح الجھی، سمان احمد کی پسندیدگی تو ٹھیک مگر زرش؟ اس نے کچھ کہنا چاہا کہ سعد نے ٹوک دیا، بلکہ ہاتھ کے اشارے سے منع کر دیا۔ اگر تم اس بات سے انکار کر رہی ہو تو فضول ہے۔ میں خود بھی علی کی بات سن کر حیران ہو رہا تھا۔ میں یقین کر ہی نہیں سکتا تھا۔ سمان احمد اور زرش میں اتنا ایج ڈفرنس ہے کہ مانا ہی نہیں جا سکتا تھا، اور دوسرا سمان احمد کا رویہ زرش کے ساتھ ہمیشہ سے برادرانہ ہی رہا تھا۔ مجھے یقین کرنے میں تعمل ہوا تھا، اور پھر جب میں نے عثمان بھائی کے یہاں کال کر کے حالات سے متعلق جاننا چاہا تو انہوں نے بھی سب کہہ دیا۔ مجھے بڑا دکھ ہوا تھا۔ امی نے مجھ سے یہ ساری بات کیوں چھپائی؟ سمان احمد تو مجھے وقار بھائی سے بڑھ کر عزیز ہے، بھلا اس کے جذبات سے متعلق جان کر بھی رشتہ قبول کرنا ممکن تھا؟ فرح لب بھی سن رہی تھی۔ میں نے سعود ماموں کو فون کر کے حالات کے متعلق جاننا چاہا تو پتہ چلا کہ امی نے ان سے میرے رشتے کی طرف سے انکار کا کوئی ذکر ہی نہیں کیا۔ مجھے بڑا دکھ ہوا تھا۔ کسی نے امی ابو سے پوچھا تو انہوں نے صاف ٹالا تھا، سمان کی پسندیدگی سے انکار کیا تھا۔ پھر بھی میں انکاری رہا تو انہوں نے آنن فانن شادی کی تاریخ طے کر کے فوراً 5 دنوں کے اندر پاکستان پہنچنے کا حکم نامہ جاری کر دیا تھا۔ میرے پاس اب کوئی راستہ نہیں بچا تھا مگر یہ شادی بھی قبول کرنا ناممکن ہے، اس لیے میں سمان سے ملا ہوں۔ بے شک میری اس سے براہ راست اس موضوع پر بات نہیں ہوئی، مگر بہت اچھی طرح جان چکا ہوں کہ سمان احمد زرش کے کس حد تک انوالو ہو چکا ہے۔ ان آخری الفاظ پر فرح کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی۔ وہ سمان احمد کے تمام جذبوں کی گواہ تھی۔ سمان احمد کا دکھ تو اسے خون کے آنسو رلاتا تھا، اب بھی آنسو بہتے چلے گئے۔ ابھی آپ نے کہا کہ سمان احمد اور زرش کی پسندیدگی، یہ صرف سمان احمد کے جذبات تھے۔ زرش تو سرے سے ناواقف تھی، اور جب اس سے علم ہوا تو وہ سمان احمد کے ہر جذبے سے انکاری تھی۔ اگر ہم میں سے کوئی اسے سمان احمد کے ساتھ انوالو قرار دے تو یہ سراسر بہتان ہوگا۔
زرش تو قطعی بے قصور ہے. قصور تو بھائی کا بھی نہ تھا، مگر حالات پر کس کا بس چلتا ہے. امی اور خالہ کی نفرت اس قدر زوراور تھی کہ دونوں نے ذرا بھی نہ سوچا کہ وہ چچا کی فیملی کو نقصان پہنچاتے پہنچاتے اپنی فیملی کو بھی نہیں بخش رہی. میں جانتی ہوں امی کے ایک بہتان نے کیسا کیسا طوفان نہیں لایا. سمان بھائی کی ذات کیسے بکھری ہے، ان کے رج جگوں کی میں گواہ ہوں، مگر قطعی بے بس ہوں کہ اپنے بھائی کے لیے کچھ نہیں کر سکتی. وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی. سمان بھائی نے کبھی کسی سے شکوہ نہیں کیا، انہوں نے کسی کو الزام نہیں دیا. دکھ تو یہ ہے کہ دکھ دینے والی کوئی اور ذات نہیں، ہماری اپنی جنم دینے والی ماں ہے. فرح، میری ایک بات سنو گی؟ سعد نے اسے اسی طرح روتا دیکھتا رہا. وہ خود ہی چپ ہو گئی تو اس نے کہا. فرح نے سر اٹھا کر اسے دیکھا. سعد جمال کے تاثرات ناقابل فہم تھے. اگر سمان سے متعلق مجھے علم نہ ہوتا تو میں آسانی سے امی ابو کی بلیک میلنگ کا شکار ہو جاتا. اگر تم میرا ساتھ دو تو... وہ رک گیا تھا. میں زرش سے شادی سے انکار کر کے سمان اور زرش کی شادی پر زور دوں گا. کیا؟ فرح کو جھٹکا سا لگا تھا. کیا مطلب ہے آپ کا؟ اس کی زبان ہکلا گئی تھی. امی ابو میرے کسی انکار، کسی جواز کو کوئی اہمیت نہیں دے رہے ہیں. ان سے بات کر کے ہارا ہوں. اب صرف میرے پاس ایک ہی راہ ہے، میں سعود ماموں کے سامنے انکار کر دوں. فرح کو لگا جیسے اس کے اطراف میں بم پھٹ گیا ہو. کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہرگز نہیں، ایسا کبھی مت کیجیے گا. ہم اتنے خود غرض نہیں ہیں. ہمارے لیے اس سارے الزام کے بعد زرش کو حاصل کرنا مشکل تو نہیں تھا، مگر ہم کس منہ سے دوبارہ رشتہ مانگتے؟ اور نہ ہی چچا جان اس اسٹیج پر ہیں کہ انہیں اب انکار کر کے صدمہ پہنچا سکیں. پہلے ہی وہ انجائنا کے اٹیک کا شکار ہو چکے ہیں، بال بال بچے تھے. اب تو شاید اگر ان کو کچھ ہو گیا. ایسا کبھی مت سوچیے گا. تو پھر میں کیا کروں؟ صرف یہی ایک راہ مجھے دکھائی دیتی ہے. چلو میں تمہارا نام ہی نہیں لیتا، اپنے جذبات کو سرے سے کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا، مگر سمان سے متعلق اتنی بڑی زیادتی مجھ سے نہیں ہو سکتی، کبھی نہیں. تو پھر کیا کریں گے آپ؟ تم میرا ساتھ دو پلیز. سعود ماموں کو تو میں بڑے آرام سے قائل کر لوں گا. ہرگز نہیں، وہ تو سرے سے ہی بھڑک اٹھی تھی. میرے متعلق ایسی بات سوچیے گا بھی نہیں، اس نے قطعیت سے کہا تھا. اور آپ کا کیا خیال ہے، ہم لوگوں میں ان کو قائل کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، یا ہم لوگوں نے ان سے بات نہیں کی ہوگی؟ اگر بات قائل کرنے کی ہے تو سمان بھائی اور ابو جان سے بڑھ کر کون اہم ہو سکتا ہے؟ چچا جان کے لیے اس سارے قصے کے باوجود چچا جان کی محبت و شفقت میں ذرا فرق نہیں آیا. یہ ہماری شرمندگی ہے جو ہم اپنے حق سے دستبردار ہو چکے ہیں، ورنہ امی کے بہتان کا جواب دینا کوئی مشکل نہ تھا. اس کے لہجے میں تند و تیزی تھی. اور میرے متعلق یا میرا نام لے کر اگر آپ نے کسی سے انکار کیا تو یاد رکھیے گا، میں آپ کو اس زیادتی پر کبھی معاف نہیں کروں گی. آپ سمان بھائی کو لے کر اتنے کانشیس ہو رہے ہیں تو غلط کر رہے ہیں. سمان بھائی اتنے کم ظرف خود غرض نہیں ہیں کہ وہ یہ سارے الزام سہ کر بھی زرش کو دوبارہ اسی ماحول میں آنے پر مجبور کریں. سمان بھائی اگر اکیلے میں مجھے آپ سے بات کرنے کے لیے موقع دے رہے ہیں تو ان کی فطرت کا اندازہ لگا لیں. آپ وہ اس خاندان کی عزت و وقار کی سرخروئی کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. فرح کے صاف اور واضح الفاظ نے سعد جمال کو کئی ثانیوں تک خاموش کر دیا تھا. میرا آپ کو مشورہ ہے سعد بھائی، سمان بھائی کو بنیاد بنا کر کوئی بھی انتہائی قدم مت اٹھائیے گا، کیونکہ بعض جذباتی فیصلے سوچنے میں بڑے آسان ہوتے ہیں مگر عمل میں انتہائی مشکل ثابت ہوتے ہیں. زرش سے شادی کا انکار صرف آپ کا ذاتی عمل نہیں ہوگا بلکہ 3 گھرانے متاثر ہوں گے، اور میں نے کبھی بھی آپ کی حوصلہ افزائی نہیں کی. اور یہ میرا مشورہ ہے آپ کو. زرش کم عمر ضرور ہے لیکن حالات و واقعات نے اسے اب جو آگہی دی ہے، اگر آپ نے بھی اس سے زیادتی کرنا چاہی تو پھر اسے کوئی بھی بکھرنے سے نہیں روک پائے گا. اور چچا جان اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ اتنا بڑا صدمہ برداشت کر سکیں، جبکہ شادی بھی قریب ہے. سعد جمال نے بڑی بے چارگی سے اسے دیکھا. امی ابو ستارہ اور فرح سب یہی سمجھا رہے تھے، لیکن اس کا دل کچھ بھی ماننے کو تیار ہی نہ تھا. اگر ایک طرف اپنے مجبور پرجوش جذبات تھے تو دوسری طرف سمان احمد کا خیال. سعد نے بہت بے بس ہو کر اپنا سر اپنے ہاتھوں میں تھام لیا. فرح کو سمجھا لینا، اپنا ہم نوا بنا لینا اس نے کس قدر آسان سمجھ رکھا تھا، مگر اب لگ رہا تھا کہ جو کچھ طے کر کے وہ واپس پاکستان لوٹا ہے وہ سب تو عملی طور پر سر انجام دینا خاصا مشکل بلکہ ناممکن ہے. نویرہ سے متعلق نئی خوشخبری سن کر تقریباً سبھی باری باری آ کر طبیعت دریافت کر کے بڑی اماں کو مبارکباد دے کر گئے تھے. سجیلا آپا، اماں، نبیلہ بھابھی، زبیدہ چچی اور رقیہ چچی بھی بڑی دونوں بیٹیوں کے ساتھ آئی تھیں. دبئی سے سجاد بھائی تو اکثر کال کر کے پوچھتے رہتے تھے. زوہا بھابھی نے بطور خاص اماں سے سن کر فون کیا تھا. رفت باجی بھی بہت خوش تھی. اس سب کے باوجود نویرہ کو شارع زمان کی زیادتی نہیں بھولتی تھی.
उसकी किस्मत में ये सब कुछ था, वो मान चुकी थी। मगर शारिक जुमान अगर धांधली के बजाय सुलह सफाई की कोई राह अपनाता तो शायद नबील भाई को अपनी गैरत पर लगने वाली चोट इतनी शदीद महसूस न होती। सिवाय नबील भाई के बाकी सभी नॉर्मल ही थे। रिफत बाजी ने तो यहाँ तक कह दिया था, मैं तो बहुत खुश हूं नवेरा, एक नेक बाकिरदार औरत की औलाद हमारी नस्ल होगी। अगर शारिक किसी ऐसी वैसी औरत को घर ले आता तो हम क्या कर लेते। शारिक को अपनी माँ के बजाय अम्मा की गोद नसीब हुई थी। शायद इसीलिए उसकी फितरत में थोड़ी बहुत मुरव्वत बाकी है, अपनी माँ बहन की रविश पर नहीं चला। मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करते नहीं थकती कि उसने तुम जैसी लड़की से हमें नवाजा। अब इतनी जल्दी ये नेमत, अल्लाह का बहुत करम है तुम पर। नवेरा देखना, एक दिन ऐसा आएगा कि शारिक जुमान के अंदर कोई खामी नहीं रहेगी और तुम इस रिश्ते पर फख्र करोगी। कितना मान था उनके लहजे में, मगर वो वक्ती तौर पर मुतासर हुई थी, उसके बाद वो फिर बेहिस हो गई थी। वो चाहती भी तो इतनी बड़ी ज्यादती भुला नहीं सकती थी। दोपहर के करीब घर के तमाम कामों से फारिग होकर वो अम्मा के पास बैठी हल्की फुल्की बातें कर रही थी कि फोन की बेल बजने लगी। देखना जरा शाकरा कौन है। इंस्पेक्टर अंजुम है, कह रहे हैं वो शारिक साहब के दोस्त हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। शाकरा के कहने पर वो हैरान हुई। अम्मा ने भी ध्यान दिया। नवेरा ने उठाकर रिसीवर थामा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नवेरा भाभी बात कर रही हैं। दूसरी तरफ से इस्तफसार हुआ। जी, आपको एक इत्तला देनी थी। लाला मंसूर को जानती हैं? कौन लाला मंसूर? उसके तो फरिश्तों को भी इल्म न था। अच्छा, आसान लफ्जों में यह है कि शहवाना जुमान जो कि शारिक की बहन है, उसने जिस शख्स से शादी की थी उसका वालिद लाला मंसूर है। एहसान मंसूर उसका बेटा है। अच्छा। नवेरा के दिमाग में झमाका हुआ था। तो आप ये मुझे क्यों बता रहे हैं? आज शारिक के दफ्तर में लाला मंसूर और शारिक के दरमियान झगड़ा हो गया था। तो दोनों के दरमियान काफी शदीद झगड़ा हुआ है, गोली भी चली है। लाला मंसूर तो फरार हो गया, मगर शारिक के बाजू पर गोली लगी है। वो इस वक्त हॉस्पिटल में है। क्या? उसकी आवाज चीख से मुशाबे थी। अम्मा और शाकरा दोनों ही मुतवज्जे थी। क्या हुआ नवेरा? अम्मा ने परेशान होकर कहा। प्लीज परेशान होने की जरूरत नहीं। सुबह 10 बजे हादसा हुआ था। शारिक को फौरन अस्पताल मुंतकिल किया गया था। गोली निकाल ली गई है। खून काफी बहा है, अब वो खतरे से बाहर है। नवेरा को अपने आसाब सुन होते हुए महसूस हुए। उस शख्स से इख्तिलाफ सही, मगर यह तय था अब यही शख्स उम्र भर का साथी था, और जिसके साथ रहा जाए उसके दुख दर्द से लाख नफरत के बावजूद रिश्ता बन ही जाता है। लाला मंसूर उपोश हो गया है, मगर इंशाअल्लाह शाम तक गिरफ्तार हो जाएगा। आप ज्यादा फिक्रमंद ना हो। इतला दी है, अगर हॉस्पिटल का चक्कर लगाना चाहें तो एड्रेस लिख लें। खबर ऐसी परेशान कुन थी कि उसने सुन होते हवास के साथ एड्रेस सुना था। क्या हुआ नवेरा? रिसीवर क्रेडल पर रखकर पलटी तो मुंतजिर अम्मा ने मुतवज्जे कर लिया। अम्मा, शारिक को गोली लगी है, हॉस्पिटल में है इस वक्त। हाय अल्लाह, कैसे? अम्मा की तो चीख ही निकल गई, एकदम रोने लगी। नवेरा आहिस्तगी से अंजुम की बात कह सुनाई। नवेरा, अभी ले चलो मुझे, ना जाने वो किस हाल में होगा। खुदा गरत कर उस मनहूस हो, हमसे क्या लेने आ जाता है। मेरे बच्चे के पीछे पड़ गया है। जिसने उसके बेटे से ब्याह रचाया है उसे पकड़े, उसके हलक में गोली उतारे। अम्मा की गिरिया बेजारी शुरू हो चुकी थी। अम्मा, अकेली कैसे ले चलूं आपको? सहारे से चलती हैं आप, इस वक्त किसे कहूं? नबील को फोन करके बुला लो। अम्मा ने उसे राह दिखाई। नबील का गुस्सा दिलो दिमाग में रोशन था, मगर ऐसे आलम में उसके अलावा किसको बुलाती? नबील के नंबर पर कॉल की थी। अस्सलाम वालेकुम नबील भाई, मैं नवेरा। वो झिझक गई थी। हाँ बोलो। रूखा फीका अंदाज, उसके दिल से एक हूक उठी थी। नबील भाई, शारिक का किसी लाला मंसूर नामी शख्स से झगड़ा हो गया है, गोली लगी है, इस वक्त हॉस्पिटल में है। अगर आप आ जाएं तो। भाई की बेरुखी थी। कुछ पहले ही मिलने वाली खबर ने कम हौसला कर दिया था कि आवाज़ खुद ब खुद लड़खड़ा गई थी। अच्छा हुआ है, ऐसे करप्ट लोगों का अंजाम ऐसा ही होता है। मुझे तुमसे हमदर्दी है, अफसोस कुछ नहीं कर सकता, किसी और को बुला लो। बड़े हमदर्द हैं उसके इस शहर में। हाँ, अगर उसकी मौत की खबर पहुंचे तो ज़रूर बुलाना, मैं तब ज़रूर आऊँगा। इतना सफकाना अंदाज, नवेरा का दिल काम किया। इतनी नफरत, इतना गुस्सा, वो तो पत्थर की बन गई थी। किसी बेबस इंसान का मजाक उड़ाना कहाँ की अक्लमंदी थी। उसकी आंखों में आंसू बह निकले। नवील ने कॉल ड्रॉप कर दी थी। उसने खामोशी से रिसीवर रख दिया। कुछ कह रहा था क्या? कुछ नहीं, मैं फारूक चचा को देखती हूँ। उसने दोबारा रिसीवर थामा था। आंसू साफ करके उसने दोबारा नंबर मिलाए थे। फारूक चचा सारी बात सुनकर मुतफक्किर हो गए थे। उन्होंने फौरन पहुंचने का कहा था। 15 मिनट बाद वो घर आ गए थे। अम्मा का भी इतना चलना फिरना कहाँ मुनासिब था।
व्हील चेयर पर उन्हें हॉस्पिटल लाया गया था। नवेरा साथ ही थी। इंस्पेक्टर अंजुम उन्हें और कई लोगों के हमरा कॉरिडोर में ही मिल गए थे। कैसी तबीयत है शारिक की? अल्लाह का बड़ा करम है। गोली जिस एंगल से बाजू में लगी है, अगर थोड़ी भी गड़बड़ हो जाती तो सीधे सीने पर जा लगती। खून खासा बह गया था। वो तो शुक्र है हादसा दफ्तर में हुआ। अमला फौरन मुतहर्रिक हो गया था। पहली फुर्सत में नज़दीकी हॉस्पिटल मुंतकिल किया था। फौरन ऑपरेशन करके गोली निकाली गई है। चचा के पूछते इंस्पेक्टर अंजुम ने तफसीली बताया था। अल्लाह मेरे बच्चे पर अपना करम रखे। अगर खुदा न खास्ता कुछ हो जाता तो। अम्मा की आंखें मुसलसल बरस रही थी। नवेरा जो उनकी कुर्सी धकेल रही थी उसने गहरा सांस लिया। मिलने की इजाज़त है कि नहीं? शारिक अंदर बेहोश है, देख लें आप लोग। डॉक्टर से मैं पूछ लेता हूँ। वो एक तरफ चला गया था। डॉक्टर से इजाज़त लेकर उनको अंदर चले जाने का इशारा कर दिया। चचा के हमरा वो अम्मा की कुर्सी धकेलती उन्हें अंदर ले आई थी। शारिक जुमान बिस्तर पर चित लेटा हुआ था। आंखें बंद, दुनिया व माफिया से बेखबर था। बाजू पर ड्रिप लगी हुई थी जिससे कतरा कतरा खून शारिक जुमान की रगों में मुंतकिल हो रहा था। नवेरा के अंदर शारिक को इस तरह पड़े देखकर बेबसी और बेचारगी का एक गहरा एहसास जागा था। चाहे कुछ भी हो, उसका उस शख्स से रिश्ता बहुत गहरा था। शौहर से पहले वो तायाजाद था और अब नवेरा की पलकों से आंसू टूट टूट कर गिरने लगे थे। अम्मा बिस्तर के करीब होकर शारिक के चेहरे पर हाथ फेर रही थी। शारिक जुमान को जब होश आया तो उसके पास सब ही थे। फारूक चचा ने फ़ोन करके सबको ही इत्तला कर दी थी। हमीद चचा, जुबैदा चची और अम्मा पहुंच गए थे। शाम तक शारिक जुमान के दोस्त अहबाब की आमदोरफ्त बढ़ी तो उसने अम्मा और नवेरा को घर चले जाने का कहा था। फारूक चचा वहीं थे, अलबत्ता हमीद चचा उसको घर छोड़ने आए थे। अम्मा वहीं से वापस चली गई थी। घर आकर भी नवेरा का जहन उलझा रहा। खून बहने से शारिक जुमान की अंदरूनी कमजोरी उसके चेहरे से साफ दिखाई दे रही थी, मगर होश में आने के बाद से वो मुसलसल मंसूर और उसके बेटे को मजा चखाने के मुसम्मम इरादे जाहिर करता रहा था। गोली का असर तो जरा भी ना हुआ था। अम्मा तो मुसलसल रोती रही थी, मगर उसे परवाह कब थी। जितना मेरा खून बहा है उतना ही उस शख्स का बहाऊंगा। लाला मंसूर समझ ले कि किससे दुश्मनी ली है। वो अपने इरादों में अटल था। अगले दिन 10 बजे के करीब वो और अम्मा अस्पताल पहुंची थी। शारिक जुमान के लिए खाना लेकर रात फारूक चचा वहां रुके थे। उनके अस्पताल आने पर वो घर चले गए थे। क्या हाल है? ट्रे में खाना चुनकर जब वो बेड के करीब आई तो पूछा था, वरना जब से आई थी मेहर बलब थी। तुम्हें फुर्सत मिल गई मेरा हाल पूछने की? क्या मतलब? अम्मा दीवार के पास रखे सोफे पर बैठी हुई थी। नवेरा ने ताज्जुब से शारिक जुबान को देखा। मोहतरमा, कल भी तशरीफ लाई थी और आज भी। कल तो तौफीक ना हुई कि झूठे मुंह से ही पूछ लिया जाए कि मर गया हूं कि जिंदा हूं। चलो हाल अहवाल पूछना तो दूर की बात, इंसान परेशानी तफक्कुर का ही इजहार कर देता है, मगर वो भी न दारुद। अफसोस तो बड़ा होगा कि क्या था ये गोली बाजू के बजाय सीने पर लगी होती। कम अज कम नापसंदीदा इंसान से जान छुड़ जाती। नवरे ने तासुब से उसे देखा और फिर अम्मा को। अम्मा जो पूरी तरह मुतवज्जे थी, मगर शारिक जुमान की आवाज़ धीमी होने की वजह से पता नहीं उन्होंने कुछ सुना भी था कि नहीं। खैर क्या कह सकती हूँ, नज़र शनासी बल्कि मर्दम शनासी है आपकी, और किसी इंसान की मौत से मुझे कोई खुशी हासिल नहीं होगी। इतनी जालिम नहीं हूँ मैं। गुस्से से जवाब देकर उसने बेड की साइड पर ट्रे रखी थी। तुम कितनी रहम दिल हो, काश मुझसे पूछे। शारिक जुमान का अंदाज खासा फ्रेश था। नवेरा ने ताजुब से शारिक जुमान का चेहरा देखा। ये मुस्कुराहट मर्दाना खदोखाल को दिल खींचने वाली अट्रैक्शन दे रही थी। एक गोली खाकर असर नहीं हुआ? उससे दांत पीसे थे। तुम्हारे हाथों से पूरी 6 की 6 गोलियां खा सकता हूँ, ट्राई तो करो। अंदाज हनूस शोखी पर माइल था। नवेरा गुस्से से घूरती वापस पलटी, मगर शारिक ने आज़ाद हाथ से उसका हाथ थाम लिया। अम्मा के सामने शारिक जुमान की यह हरकत उसे बड़ी कोफ से दो चार कर गई थी। क्या है? अंदाज खा जाने वाला था। शारिक जुमान ने भरपूर हंस उठाया था। यार नाश्ता करवाओ, कल से जूस वगैरह पर गुजारा कर रहा हूँ। कम बखत डॉक्टरों ने भी इस हाथ को मुसलसल तख्ता मश्क बनाया हुआ है। अब एक हाथ से खुद तो कुछ खाने से रहा। नवेरा ने शारिक जुमान के उस हाथ को देखा जो मुसलसल ड्रिप्स और मुख्तलिफ सुइयों से जकड़ा हुआ था। मुझे नहीं पता, मैं नर्स को बुलवा लेती हूँ, वो खिला देगी। वो तो कमरे की तन्हाई में भी शारिक के करीब खुद नहीं बढ़ती थी। अब तक जो कुछ भी हुआ शारिक जुमान की ही पेशरफ्त का ही नतीजा था, और अब यूं अम्मा के सामने खाना खाना, उसे हया सी आई। हाथ को मसलते उसने शारिक जुमान से नजर बचाई। दूसरा हाथ उसकी मजबूत गिरफ्त में था। नर्स नर्स ही रहेगी, बीवी नहीं बन जाएगी। बैठो इधर, हुक्म आवेज लहजे में कहते उसने हाथ पर दबाव डालकर उसे भी बिस्तर पर बिठा लिया था। नवेरा का कोफ से बुरा हाल हुआ। जी चाह सामने बड़ी ट्रे उठाकर दीवार पर दे मारे। शारिक, खाना ठंडा हो जाएगा,
صبح صبح اٹھ کر نویرا تیار کرنے لگ گئی تھی. صرف میری وجہ سے ہم لیٹ آئے ہیں ورنہ صبح صبح کھانا بھیج دیتی. اب کھا لو, کل سے تم نے پتہ نہیں کچھ کھایا بھی ہے یا نہیں. صوفے پر بیٹھی اماں نے پتہ نہیں ان کی گفتگو سنی تھی یا نہیں, البتہ انداز ضرور نوٹ کیے تھے. اسی لیے شارق کو کہا تھا, بتا تو رہا ہوں اسے, کل سے جوس پر گزارا کر رہا ہوں, بھوک سے برا حال ہے, ہاتھ بھی بندھا ہوا ہے اور یہ کچھ کھلانے پر ہی آمادہ نہیں ہے. نویرا پر نظر ڈال کر اماں کو بآواز بلند جواب دیا تھا. نویرا نے غصے سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا. لو, یہ کیوں انکار کرے گی؟ صبح سے ہلکان ہو رہی تھی. اب تم بیماری میں بھی چھوٹا موٹا کھانا تو کھاتے نہیں ہو. میرے کہنے پر ہی مرغی کا سالن اور چاول بنائے تھے, ساتھ میں پھلکے ہیں, جو جی چاہے کھانا کھاؤ. نویرا بیٹا کھانا کھلاؤ, 11 بج رہے ہیں, بھوک تو صبح سویرے ہی لگ جاتی ہے. اماں کے حکم نے نویرا کو لب بھینچ لینے پر مجبور کر دیا تھا. شارق کے ہونٹوں پر بڑی دلاویز مسکراہٹ چمکی تھی. نویرا نے ٹرے میں چاول سالن کے ساتھ پھلکے بھی نکال لیے تھے کہ جو جی چاہے کھا لے, مگر اب غصے کو اندر ہی اندر کنٹرول کرتے ہوئے اس نے چاولوں کی والی پلیٹ اٹھا لی تھی. آپ لوگ آئے کیسے؟ اماں سے پھر پوچھا تھا. مجھے روٹی کھانی ہے, یہ چاول رہنے دو. اماں سے سوال کرتے اسے بھی ٹوکا تھا. نویرا جو اسپون میں چاول بھر رہی تھی اس شاہی آرڈر پر کلس کر رہ گئی. مجھے نہیں پتا, خود کھا لیں. وہ بڑبڑائی تھی. اماں کا لحاظ تھا, ورنہ جواب تو ایسا دیتی کہ موصوف کے ہوش ٹھکانے آ جاتے. چاول تو چمچ سے کھلا دیتی, مگر روٹی چوکی دار کو کہہ کر ٹیکسی منگوا لی تھی. تمہیں پتہ تو ہے باہر نکلتے ہوئے ویل چیئر استعمال کرتی ہوں. اس کے بغیر طبیعت باہر نکلنے کو تیار نہیں ہوتی. ڈر ہی لگا رہتا ہے کہ کہیں گر گئی تو کوئی ہڈی پھر نہ ٹوٹ جائے. پہلے ہی مشکل سے چلنا ہو رہا ہے. وہ تو شکر ہے ویل کرسی فولڈ ہونے والی ہے, باہر نکلنے میں آسانی رہتی ہے. وہ اماں جواب دے رہی تھی. شارق نے نویرا کو گھورا. میرا آج بھوکا رہنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے محترمہ, آپ کے رحم و کرم پر ہیں, کھلا دیں. آواز خاصی بلند تھی. نویرا نے بڑے مرے انداز میں دوبارہ پلیٹ تھامی تھی. یہ چاول ہی کھلاؤں گی, منظور ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ اماں کو کہہ دیتی ہوں, کھانا تو وہ آرام سے کھلائیں گی. یہ چاول کیا, تم اپنے ہاتھوں سے زہر بھی پلاؤں گی, وہ بھی آنکھیں بند کر کے پی لوں گا. شرارت ہنوز تھی. نویرا نے بڑی خفا نظر ہونٹ دبا کر مسکراتے چہرے پر ڈالی تھی. زہر میں کیا پلاؤں گی؟ آپ کی جو حرکتیں ہیں وہ اس بستر تک تو لے ہی آئی ہیں. قبر کون سی دور ہے؟ ایک مومن کو دن میں ہر پل قبر کو یاد رکھنا چاہیے. اچھی بات ہے. تلخی سے تگڑے جواب سے نوازا. اسپون میں چاول بھر کر اس نے اپنے اسی تلخ انداز میں ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تھا. زندگی آپ کو موقع دے گئی ہے. خوش قسمت ہے جو یہ گولی بازو پر لگی ہے. اب بھی اپنا مواخذہ کریں. موت لفظ کہنا آسان ہے, جھیلنا بہت مشکل. خاص طور پر جتایا تھا. اسی دم کوئی تیزی سے دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوا تھا. کمرے میں موجود تینوں نفوس آنے والے کو دیکھ کر متوجہ ہوئے تھے. ہائے شارق. گھٹنوں سے اونچی پینٹ, پنک ٹی شرٹ, گلے میں برائے نام اسکارف ڈالے, ہونٹوں پر ہلکی نیچرل لپسٹک لگائے, سر پر گلاسز جمائے, ایک کندھے پر جھولتے براؤن بیگ اور پیروں میں نفیس ہیل پہنے آنے والی اتنی دلکش تھی کہ نویرا کو ایک پل لگا کہ اطراف میں خوشبو کے جھونکے بکھر گئے ہوں. شارق زمان کو کھانا کھلانے کے لیے بڑھتا ہاتھ ساکن ہوا تھا. زیبا کیانی. اس کے ہونٹوں نے نیم سرگوشی کی تھی, گویا وہ صرف اس سے ایک بار ملی تھی. سرسری سی وہ ملاقات اس کے ذہن و دل میں آج بھی روشن تھی. زیبا کیانی کا توبہ شکن حسن آنکھوں کو خیرہ کرتا سراپا نویرا کے اندر ایک تلاطم برپا کر گیا تھا. بڑے والہانہ انداز میں وہ شارق کی طرف بڑھی تھی. شارق, بلیو می, مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا اس سارے واقعے کا. آج تمہارے آفس فون کیا تو تمہارے کسی ملازم نے بتایا. میری تو سمجھو حالت ہی بری ہو گئی تھی. سنتے ہی بھاگی چلی آئی ہوں. محبت و لگاوٹ کا یہ مظاہرہ, اور پھر جس طرح اس نے آگے بڑھ کر کمرے میں موجود تینوں خواتین کو یکسر نظر انداز کرتے ہوئے شارق کے بیڈ کے دوسرے سرے سے بیٹھتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تھا. نویرا تو اشش کر اٹھی. ویسے یہ سب ہوا کیسے؟ اپنے دونوں ہاتھوں میں شارق کے دوسرے ہاتھ کو سمیٹے وہ بڑی محبت سے استفسار کر رہی تھی. نویرا تو جل بھن گئی تھی. نہایت کوف سے اس نے چاولوں سے بھرا اسپون پلیٹ میں پٹکا تھا. بس معمولی سا جھگڑا تھا. شارق نے نویرا کے تیور دیکھے. کھانا کھا لیں, باتیں بعد میں بھی ہو سکتی ہیں. جس طرح زیبا نے دونوں خواتین کو نظر انداز کیا تھا اسی طرح نویرا نے بھی جتایا تھا. او, تو ناشتہ کر رہے تھے. میں تو بغیر ناشتہ کیے ہی چلی آئی ہوں. نویرا کے ٹوکنے پر اس نے اب اسے بڑی توجہ سے دیکھا تھا. براؤن سی چادر اپنے وجود کے اطراف میں اچھی طرح لپیٹے, اپنے خوبصورت پرکشش چہرے کی تمام تر سادگی کے باوجود وہ ماحول میں نمایاں محسوس ہو رہی تھی, اور شاید کچھ چھائی ہوئی بھی. یہ شارق زمان کی بیوی تھی. نویرا کو دیکھتے ہوئے اس کے باوقار انداز میں ٹوکنے سے اس سے ایک ہتک سے دو چار ہوا کیا تھا. یہ بچی کون ہے شارق؟
अम्मा जो मुसलसल खामोश बैठी थी, वो इस तरह की चमकती दमकती लड़की को देखकर यही समझी थी कि यकीनन शारिक की कोई जानने वाली ही होगी। मगर जिस तरह वो शारिक के करीब बैठी थी, उन्हें बुरा महसूस हुआ था। हेलो आंटी, मैं शारिक की फ्रेंड हूँ। आप यकीनन इसकी अम्मी हैं। शारिक से पहले वही वो बोल पड़ी। अम्मा ने बगौर देखा। हुस्न और खूबसूरती में यकता व बेमिसाल, किसी भी चीज़ की कमी न थी। नवेरा के मुकाबले में तो कहीं बढ़कर थी, मगर फिर भी उन्हें उसके अंदर शदीद कमी महसूस हुई। शर्मो हया की कमी थी शायद। तुम्हारी बीवी तो शायद मुझे कभी नाश्ते को ना कहे, मगर तुम तो नाश्ते का कह दो। वाई नॉट नवेरा, जीबा के लिए भी खाना निकाल दो। नवेरा के लिए शारिक का ये हुक्म बड़ा गिरा था। मेरा ख्याल है ये चलकर सोफे पर बैठे। रही नाश्ते की बात तो नर्स को बुलवाकर सर्व करवा दीजिए। कॉफ़ी मौजूद है हॉट पॉट में। फिर मैं हर अरे गैर की खिदमत के लिए मामूर नहीं हूँ। अंदर की खौलन लफ्जों की सूरत में साफ वाज़ेह थी, बगैर किसी लिहाज मुरव्वा दिखाए। उसने बरमिला ज़ैबा कयानी को उसकी औकात बावर करवाने की कोशिश की थी। नवेरा, ये इस वक्त मेहमान है। शारिक ने टोका तो नवेरा एकदम कह उठी। सिर्फ आपकी, मेरा ऐसे लोगों से कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा। शट अप। ज़ैबा कयानी एक लम्हे में आउट हुई थी। नवेरा को देखकर रकीबाना व हासिदाना एहसासात फौरन उमड़े थे, मगर नवेरा के हितक अमेज़ अंदाज ने उसे सुलगा दिया था। यू शट अप। नवेरा का अंदाज उससे भी जारहाना था। नवेरा, शारिक ने सख्ती से टोका तो उसने गुस्से से शारिक को देखा। खबरदार, मुझे टोका तो। शारिक जुमान, मैं आपको साफ और वाज़ेह अंदाज में बावर करवा चुकी थी कि अगर मुझसे कोई ताल्लुक़ रखना है तो फिर आपको ऐसी सारी सरगर्मियों को तर्क करना होगा। गुस्से से उसने ज़ेबा कयानी की तरफ उंगली उठाई थी। वरना फिर जो होगा उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। मैं ऐसी चलती फिरती सरगर्मियों को खूब समझती हूँ। मुझे बेवकूफ़ बनाने की ज़रूरत नहीं। वो गुस्से से एकदम ही बिफर गई थी। उसके अंदाज़ व तेवर और बतौर एक ख़ास लबो लहजे को देखकर अम्मा भी हैरान रह गई थी। कितनी जाहिल और गैर मुहज़्ज़ब है तुम्हारी बीवी, बिल्कुल दक़्क़ानूसी थी। नवीरा बिस्तर से उतरकर पीछे हटी तो ज़ेबा कयानी ने इस्तेहज़ाई अंदाज में कहते उसके सर से पाँव तक ब्राउन चादर में छुपे वजूद को देखा। शट अप ज़ेबा। शारिक को ज़ेबा की बात नागवार गुजरी तो फौरन टोका था। फिर नवेरा को घूरा जो गैज़ो गज़ब से ज़ेबा को देख रही थी। नवेरा, बेवकूफ़ी की भी कोई हद होती है। शी इज़ जस्ट अ गेस्ट। मेरी आदत को आई है। गेस्ट ऐसी न जाने कितनी होंगी जो चक्कर लगाएंगी। किस किस की पर्दापोशी करेंगे आप? ऐसे लोगों की मौजूदगी में या तो ये रहेंगी या मैं। चले अम्मा, घर चलते हैं। ख्वाम मुझ पर इज्जत की ज़िंदगी तंग की है, अपनी भाइयों की निगाहों से गिराया, मगर बेहिसी का आलम यह है कि माँ और बीवी की मौजूदगी में दोस्तियाँ निभाई जा रही हैं। गुस्से से कहते उसने अपने वजूद के गिर्द लिपटी चादर दुरुस्त की। सुकून से नवेरा बच्चे, वो चली जाएगी। तुम्हारी जगह मजबूत है, हौसला करो, ये तो आम सी बात है। उन्होंने समझाना चाहा। नहीं होता मुझसे हौसला। इंतहाई हालत में मुर्दार भी हलाल हो जाता है, यही सोचकर मैं शख्स के साथ ज़िंदगी गुजार रही हूँ, मगर अब नहीं करूँगी। मुझे ये कबूल नहीं है कि मुझे छूने वाला ऐसी औरतों से हाथ मिलाकर मेरी तरफ आया हो। मैं अगर इसका साथ निभाने पर मजबूर हूँ तो इसे मेरी मजबूरी ना बनाए। इसे या तो इन औरतों से ताल्लुक़ ख़त्म करना होगा या मुझसे। शारिक का ज़ेबा को गेस्ट का दर्जा देने गज़ब हो गया था। नवेरा, बकवास नहीं करो। नवेरा के इन अल्फाज ने शारिक को भी तैश दिलाया था। वो कौन सा ज़ेबा कयानी पर मर मिटा था? ये ज़ेबा ही थी जो उसकी शादी से मुतालिक जानते हुए भी उसके पीछे परवाना वार निसार हो रही थी। मगर नवेरा को कौन समझाता? वो तो शारिक के साथ ज़ेबा की ये बदतकल्लुफ़ी देख कर ही हत्ते से उखड़ गई थी, और ज़ेबा के सामने नफ़रत के इस भरपूर इजहार ने शारिक को भी सुलगा दिया था। दिल चाहा एकदम सारी एहतियातें भुलाए, मगर ज़ेबा कयानी के सामने उसे खुद पर जबर करना पड़ा था, और ये उसके लिए बड़ी अजियत की बात थी। अम्मा, मैं जा रही हूँ। मैं शाकरा को चौकीदार के हमरा भेजूंगी या हमीद चचा को फ़ोन करूंगी। आप रह लें इधर ही, शाम को वापस आ जाइएगा। शारिक ने गुस्से से उस खुदसरसी नवेरा को देखा। नवेरा का अंदाज पहले नफ़ी करता था, मगर अब बराबर की चोट का था। जब से ये प्रेगनेंसी की खबर मिली थी वो हद से ज़्यादा बेबाक और बेखौफ हो गई थी। शारिक को नवेरा का ये प्रोग्राम तय करना इंतहाई जहर लगा। अकेले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, थोड़ी देर में अम्मा के साथ चली जाना। ज़ेबा के सामने अपने उठते इश्तियाल को दबाकर उसने टोका था। नहीं, जब तक आपकी ये चहीती इधर है अब एक पल भी नहीं रुकूंगी। रह गई बात अकेले जाने की, फिक्र नहीं करें। आप जैसे बेखौफ शख्स के साथ रहने का कुछ असर तो होना ही है। कम अज़ कम दुनिया के चाल चलन ही सीखने को मिल गए हैं। अम्मा, ख्याल न कीजिएगा, मैं आराम से चली जाऊंगी। अल्लाह हाफिज़। चादर मुंह के इर्द लपेट कर मुस्तहकम लहजे में कहा। दोनों को एक ही जवाब में निपटाते हुए वो दरवाजे की तरफ बढ़ी थी।
दरवाजा खोला तो दीवार के करीब खड़े इंसान को देखकर वो चंद सानिये को साकित हुई थी। न जाने वो क्या कुछ सुन चुका था, मगर मेरी बला से उसने कंधे उचकाए। रजा, तुम? अपने पीछे दरवाजा बंद कर दिया था। रजा ने ब्राउन चादर में लिपटे चेहरे समेत पूरे वजूद को देखा और एक गहरी सांस लेकर आसाब ढीले छोड़ दिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अदालत को आए थे? जी। आप घर जा रही हैं? रजा ने नवीरा की आंखों में देखा। ना जाने क्यों नवीरा निगाह फेर गई थी। कुछ था रजा की आंखों में। हाँ, आइए मैं छोड़ देता हूँ। मेरे पास बाइक है, अगर आप मुनासिब समझें तो। उसे किसी रिक्शे वाले या टैक्सी ड्राइवर पर इत्मीनान करना था तो फिर रजा क्या बुरा था। उसे एक पल को सोचना पड़ा था। चलो। चूंकि नौशीन और जरिश की शादी एक ही दिन तय थी, मगर हारून अंकल की फैमिली नौशीन का निकाह पहले करने के हक में थी। साद अहमद और शाइस्ता बेगम को भला क्या एतराज हो सकता था। शादी तय थी, निकाह शादी से कब्ल हो या शादी वाले दिन एक ही बात थी। शादी से हफ्ता कब्ल उन्होंने निकाह रख लिया था। इस सिलसिले में दोनों जाने खूब तैयारियां हो रही थी। हादिया आपी आकर दोनों को एक दो बार पॉलर ले जा चुकी थी। दोनों ही माशाल्लाह खूबसूरत चेहरे की मालिक थीं। नौशी का चेहरा थोड़ा सा सांवला था, मगर बला का खूबसूरत और तीखे नुकूश से मुज़य्यन था, जबकि जरिश का सफ़ेद दूधिया हुस्न गुलाबी छलकाते रुखसारों, घनी पलकों और हीरों की तरह दमकती निगाहों से ऐसा शोला था जो अपनी मासूमियत और कम उम्री से किसी का भी दिल लूट सकता था। खुदा की तरफ से ही दिया गया यह हुस्न दोनों बल्कि तीनों को नुमाया करता था। हादिया तो खैर से घर बार वाली थी, जबकि बाकी ये दोनों भी अपनी फितरी हुस्न और खूबसूरती में बेमिसाल थी। आपा के इसरार पर ही जरिश पॉलर जाने पर राजी हुई थी, वरना खुद को संवारने उजागर करने की उसे जरूरत ही न थी। खुदा का वदियत किया हुस्न ही ऐसा ही था कि कुछ मसनूई सहारों की जरूरत कभी आई ही न थी। ब्यूटिशियन ने उसका चेहरा देखते ही कह दिया था कि सिर्फ घर में तैयार किया उपटन ही रोजाना हाथों पैरों और चेहरों पर मल लिया करे, यही काफी है। अब नौशी के साथ उसकी भी शामत आई हुई थी। मामा ने यास्मीन की ड्यूटी लगाई हुई थी कि रोज सोने से पहले दोनों बहनों को उपटन मला जाए। जरी जो सिरे से इस कदर उजरत में शादी पर रजामंद ही न थी। दिल में लाख एतराजात और इनकार के जवाब मौजूद थे, मगर मामा पापा को देखकर इनकार की जुर्रत न थी। पहले ही मामा पापा उसकी वजह से बमुश्किल ही हालात को हमवार कर पाए थे। खुदा खुदा करके संभले थे। वो इनकार करती तो कितना दुख होता। वो सारा दिन सबकी ख्वाहिश पर शादी की तैयारी में मसरूफ रहती थी, मगर रात की तन्हाई में मौका मिलते ही कमरे की खामोशी में अपनी बेख्तियार हो जाने वाली सिसकियों को न रोक पाती थी। हादी आपा रोजाना चली आती थीं और उसे न जाने किन किन अल्फाज में शादी के बाद की जिम्मेदारियां, शौहर के हुकूक को फराइज समझाती रहती, तो वो सुर्ख चेहरे के साथ लबस्ता सुर्ख सर झुकाए सुनती रहती थी। मामा पापा उसे कम से कम 2 साल तो मजीद देते, मगर पुप्पो को न जाने किस बात की जल्दी थी। अब तो साथ जमाल भी पाकिस्तान आ चुका था, उनके यहाँ भी आया था। पहले से ज्यादा वजीह लग रहा था, गो कि उससे सरसरी सलाम दुआ और हाल चाल के बाद ज्यादा कलाम नहीं किया था, मगर उसके अंदाज में ऐसी बात जरूर थी कि जरिश चौंक गई थी। साथ जमाल का मामा पापा सबके साथ रवैया भी बड़ा लिया दिया सा था, तो वो पुप्पो और मामू जान के साथ ही था, मगर जिस तरह सारे अरसे वो चुपचाप गुमसुम रहा, जरिश उलझती रही। सुमान अहमद की मोहब्बत से भरपूर चाहत और वारिफ्तगी की मुशाहिदे के बाद साथ जमाल का ये गुमसुम खामोश लिया दिया अंदाज जरिश के अंदर कोई बोझलपन चुभा रहा था। वो हफ्ते में 3 दिन कॉलेज जा रही थी। कॉलेज में उसने बतौर खास किसी से शादी का जिक्र नहीं किया था, मगर क्या किया जाए, कैसरा खाला की सजल और राबिया दोनों उसी कॉलेज में ही थी। खास तौर पर सजल के जरिए उसके करीबी दोस्तों को थोड़ी बहुत भिनक पड़ ही गई थी। चूंकि ये शादी जिस तरह तय पाई थी और जिस कदर उजरत में हो रही थी, जरिश की कोशिश थी कि जाने वाली लड़कियों को मदऊ ना ही करना पड़े। अगरचा किसी ने भी मुंह दर मुंह साफ ना पूछा था, मगर वो खुद ही एहतियात बरत रही थी। मामा तो कह चुकी थी कि चंद दिन की छुट्टियां ले लो। पापा भी कह रहे थे कि कॉलेज ना जाओ, प्रिंसिपल से वो खुद ही बात कर लेंगे। सो वो मुतमईन थी कि अगले चंद दिन में वो कॉलेज जाने और दोस्तों के सामने से बच गई थी, मगर इस दौरान पढ़ाई का हर्ज होना था। वो अभी से फिक्रमंद थी। ये तय था कि उसे अपनी तालीम में फर्क नहीं आने देना था। हादी आपा के समझाने बुझाने पर उसने और भी बहुत कुछ सोचा था कि साथ का मिजाज देखकर उसे कायल करने की कोशिश करेगी कि वो उसे कम से कम 2 साल तक रिलीव दे, कि वो कम से कम गुजारा लायक तालीम तो हासिल कर सके। 2 साल बाद हालात मुनासिब हुए तो वो साथ को किसी न किसी तरह मजीद तालीम के लिए कायल कर लेगी कि उसे कम से कम MBA तो करने दे, और उसके बाद अगर उसे मुकम्मल घरेलू लड़की बनकर जिंदगी गुजारना पड़ी तो वो उस मकाम पर तो होगी कि जहनी और जिस्मानी लिहाज से
वो मुकम्मल तौर पर तमाम जिम्मेदारियों को बअहसन निभा सके। वरना शायद कुछ भी मुमकिन न था कि जब तक साद जमाल ताउन न करे। वो खुद ही ये सब सोच रही थी। साद जमाल क्या सोचेगा, उसका क्या रद्द अमल होगा, वो फिलहाल कुछ भी सोचना नहीं चाहती थी। वो बड़ों के उजलत भरे फैसले में अपना मुस्तकबिल तबाह नहीं करना चाहती थी। अगर साथ ताउन करे तो सब कुछ मुमकिन था, वरना नहीं। शादी तो हो ही रही थी, वो मजबूर भी थी, मगर शादी के बाद वो खुद कुछ हद तक फैसला करने का हक तो रखेगी। उसने ये सब तय करके ही शाइस्ता के सामने शादी से इनकार नहीं किया था। ये सब सोचने और तय करने के बाद ही उसने बहुत सी दीगर रिश्तों को भी नॉर्मल लेने की कोशिश की थी, जिनमें अब साद का और सुमान अहमद का ताल्लुक था। लेकिन अब जब से साद से मुलाकात हुई थी वो उलझ गई थी। उसके रवैये ने उसे बेचैन कर दिया था। चलो उसके साथ एक नया ताल्लुक बना था, वो कम उम्र थी, मगर मामा पापा के साथ उसका लिया दिया अंदाज उसे हजम न हुआ था। साद उन सब हालात से बाखबर है, हादी आपा बता चुकी थी, मगर उसका सर्द रवैया क्यों था, वो समझने से कासिर थी। निकाह की तकरीब घर पर ही तय थी। हाँ, अलबत्ता खाना रेडीमेड था। शाम होते ही मेहमान आना शुरू हो गए थे। सऊद अहमद ने उस तकरीब में करीबी तमाम अजीज़ व अकारिब को बमा अहलो अयाल मदू किया था। अलबत्ता इस्लामाबाद से सिर्फ उस्मान भाई आए थे। हादियापा रात में ही आ गई थी। वो असर के करीब ही दोनों को पॉलर छोड़ गई थी। घर काफ़ी काम था, मामा तन्हा थी। बेशक फुप्पो की बड़ी दोनों बेटियां भी आ चुकी थीं, हाथ बटा रही थीं, मगर उनकी जिम्मेदारी डबल थी। नौशी के लिए वलीमे का ऑफ वाइट फ्रॉक और पजामा तैयार करवाया गया था। बेशक वो बाकायदा तमाम जेवर के एहतमाम से तैयार नहीं हुई थी। माथे पर बिंदिया और बाजुओं में चूड़ियों के अलावा गले में हल्का सा लॉकेट पहना था। बाकी सारा जेवर फूलों के गहने थे। नौशी बहुत प्यारी लग रही थी। कसम से नौशी, तुम तो कयामत लग रही हो आदि दुल्हन बनकर। अफान भाई की खैर नहीं, ये ना हो वो निकाह के साथ डायरेक्ट रुखसती की ही बात करें। जरिश ने उसको छेड़ा था। अफान के नाम पर वो एकदम शर्माई थी। बको नहीं, खैर तुम तो इन सादा कपड़ों में भी गजब ढा रही हो। साद भाई का ख्याल रखना, बल्कि उनसे नजर उतरवा लेना। जरिश के रुखसार सुर्ख हो गए थे। जवाब भी तारीफ की नहीं हो रही, झींपे अंदाज में उसने टोका था। हल्के पिंक कलर के बिल्कुल सादा सूट में बगैर किसी आराइश के भी वो दमक रही थी, और मल मल के लगाए गए उपटन की सूंधी सूंधी महक और गजरों की महक ने उसे बड़ा पाकी जैसा सिंगार अता किया था। शादी तक हर चीज मना थी, बल्कि आपा तो यहाँ तक ताकीद कर रही थी कि रोजाना लिबास हरगिज बदलने की जरूरत नहीं। शादी के करीब पूरा एक हफ्ता एक ही लिबास रखने से निखार ज्यादा आता है। खैर ये तो उनकी मंतक थी, मगर जिस तरह घरेलू मसरूफियात थीं, जरिश खुद भी पहनने ओढ़ने से गाफिल हो चुकी थी। पॉलर से उन्हें वकार भाई लेने आए थे। तैयार तो सिर्फ नौशी ही हुई थी, वो तो साथ आई थी। जब वो दोनों घर पहुंची, दोनों अतराफ के तकरीबन सभी मेहमान आ चुके थे। जरिश उसे अपने कमरे में ले आई थी। तुम जरा इजी होकर बैठो, अभी यहाँ रश लग जाएगा, मैं जरा दूल्हा भाई को देखो। उसे मुस्कुरा कर कहती वो कमरे से निकल आई थी। चूंकि सारे करीबी ही मेहमान थे, इसीलिए औरतों और मर्दों के लिए अलहदा सिटिंग अरेंजमेंट नहीं किया गया था। पुप्पो की फैमिली के साथ साथ को देखकर वो कुछ मुतमईन हुई थी, वरना न जाने क्यों गुमान हो रहा था कि शायद वो आई ही ना। ताया की फैमिली में फरा, अली और उस्मान भाई ही दिखाई दिए थे, और हमजा और जुबारिया भाभी को शादी से 3 दिन पहले ही आना था। उसने हर एक को देखा था, मगर उसकी निगाहें फिर भी भटकती रही थी। कैसरा और ताहिरा के सभी बहन भाई थे। दोहरी रिश्तेदारियां थीं, सो सभी आए थे सिवाय कैसरा बेगम के। उनके यहाँ पापा ने उनको कार्ड जरूर भेजा था, मगर सिर्फ शादी का, निकाह का नहीं। वो आई या ना आई ये उनकी मर्जी थी। ये पापा की फराग दिली थी, मगर जरिश हर्ट हुई थी। वो उस औरत को कभी भी अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उसने इर्द गिर्द देखा था, हॉल में, टीवी लाउंज में, ड्राइंग रूम में, मगर उसकी निगाहें उसी तरह बेचैन रही थीं। उसने लाशौरी तौर पर गले में पड़े हार को मुट्ठी में दबा लिया था। उस्मान भाई उससे बहुत शफकत से मिले थे। यही हाल फरह और अली का भी था। फरह को झिझक रही थी, मगर जरिश उससे नॉर्मल ही मिली थी। सबसे मिलने और सलाम दुआ करने के बाद वो वापस नौशी के पास जाने को उठी थी। अफान भाई 3 पीस सूट में वाकई दुल्हा लग रहे थे। अभी सिर्फ निकाह ही था, मगर वो खुसूसन एहतमाम से तैयार हुए थे। एक तरह से ये शादी की रिहर्सल ही हो गई थी। वो मुस्कुराते हुए लाउंज से निकली थी। आज के दिन वो कुछ भी नहीं सोचना चाहती थी, कुछ भी नहीं। मगर उसके दिल में गैर महसूस अंदाज में सन्नाटे गूंजना शुरू हो गए थे। इतने शोरों पर हुजूम फिजा में जरिश अंदर का माहौल महसूस करके खुद ही घबरा गई थी। वो अंदर कमरों की जानिब जाने के बजाय चंद पल खुली फिजा में गहरे गहरे सांस लेने की नीयत से बाहर लॉन की तरफ बढ़ी थी। राहदारी से निकलकर वो अंदरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ी। सर झुकाई अपनी ही सोचों में गुम, उजरत में दाखिल होते अंदर वजूद से तसादुम दोनों को न सिर्फ चौंका गया था, बल्कि अपनी अपनी जगह साकिन कर गया था।
آنے والے وجود نے اس کے وجود کو گرنے سے بچانے کو بازوؤں میں سمیٹا تھا اور پھر دونوں ہی ساکن ہو گئے تھے۔ زرش کے اندر کے سناٹوں میں ایک دم سی ہلچل سی گونجی تھی۔ زرش حیران رہ گئی تھی۔ وہ اس چہرے کو اتنی دیر سے ڈھونڈ رہی تھی اور نہ پا کر اس کے اندر کے سناٹے گہرے ہو گئے تھے کہ ان کی کوئی بھی خوشی اس وجود کے بغیر کبھی بھی ناممکن تھی۔ اور اب سمان احمد کی نگاہیں اس کے وجود پر گویا تھم سی گئی تھیں۔ وہ حسین تو پہلے ہی تھی، مگر اس وقت اس کا چہرہ ایسے چمک رہا تھا کہ گویا ہر طرف روشنیاں بکھری ہوں، بغیر کسی آرائش، سادہ سے حسن اور لباس میں جو سمان احمد کے دل کا قرار لوٹ گئی تھی۔ زری بے آواز سرگوشی زرش کے ساکن وجود میں جان ڈال گئی تھی۔ اس سے صورتحال اور مقام کا احساس ہوا تو فوراً نظریں جھکا کر پیچھے ہٹی تھی۔ ان کے ہاتھ ہٹا کر پیچھے ہٹنے پر سمان نے بڑی بے قرار نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ یہ وجود، یہ حسن، یہ چاند چہرہ ان کے مقدر میں بھی ہو سکتا تھا، مگر ان کے جذبات میں ہلچل سی ہوئی تھی۔ کیسی ہو؟ سمان کے لب ہلے تھے۔ ٹھیک ہوں، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے لہجے میں تلخی تھی۔ سمان کے اندر دکھ کے بادل گہرے ہونے لگے۔ پیاری لگ رہی ہو۔ سمان دل کی بات زبان پر لانے سے نہ رک پایا تھا۔ زرش نے بے اختیار سر اٹھا کر پانی سے ہٹی نگاہوں سے انہیں یوں دیکھا کہ جیسے سرزش کرنا چاہ رہی ہو۔ آپ، کچھ کہتے کہتے وہ سختے سے لب بھیج گئی۔ پیچھے ہٹے، مجھے باہر جانا ہے۔ اس کے لہجے میں بلا کی تلخی تھی۔ زرش، کہ ایسا نہیں ہو سکتا، ہم یہ بھول جائیں، درمیانی عرصے میں جو بھی ہوا فراموش کر دیں۔ ہم آپس میں پہلے کزن تھے، باقی رشتے بعد میں آتے ہیں۔ پلیز چپ ہو جائیں۔ کہنا بہت آسان ہے مگر عمل کرنا بہت مشکل۔ آپ کس قدر آسانی سے کہہ رہے ہیں فراموش کر دوں؟ کیا آپ میرا وہ یقین، وہ اعتبار دلا سکتے ہیں جو آپ پر تھا؟ بولیں، جواب دیں۔ سمان احمد کی ایک طرف ہٹنے پر وہ آگے بڑھی۔ وہ چلتے چلتے ایک دم رک گئی تھی۔ انتہائی غصے سے انہیں دیکھا، وہ خاموش تھے۔ نہیں دلا سکتے آپ مجھے میرا وہ اعتبار۔ بہت غلط کھیلا ہے آپ نے میرے ساتھ۔ آپ میرے تایا کے بیٹے تھے، ہمارا کوئی بھائی نہیں تھا۔ ماما پاپا نے بیٹے کی کمی قدم قدم پر محسوس کی تھی، اور ہم نے بھائیوں کی۔ اور میں نے تو آپ کو حقیقی بھائی سمجھا تھا، مگر آپ نے کیا کیا؟ نہ صرف میرا اعتبار توڑا بلکہ مجھے ذلیل بھی کیا، میرے اوپر بہتان بازی کی، میری محبت، میری چاہت کو غلط رنگ دیا۔ زرش پلیز۔ وہ بلک بلک کر رونے لگی تو سمان کے اندر ندامت کے ناگ اٹھنے لگے۔ گنہگار ہوں تمہارا، مگر جتنی تم بے قصور ہو اتنا ہی میں بھی ہوں۔ چلے جائیں میرے سامنے سے، مت آیا کریں میرے سامنے۔ نفرت سی محسوس ہوتی ہے مجھے آپ سے۔ سمان دکھائی نہیں دیا تھا تو وہ بے چین سی ہو کر رو دینے کو تھی، اور اب دکھائی دیا تو آنکھیں ساون بھادوں بنی ہوئی تھی۔ سمان نے چند پل اسے دیکھا تھا۔ زرش کا انداز حد سے زیادہ دل شکن تھا، جبکہ اس کا رونا دل پر قیامت بن رہا تھا۔ بڑی بے بسی سے سمان نے دوبارہ دروازے کی جانب قدم بڑھائے تھے، مگر وہاں ساز جمال کو دیکھ کر ٹھٹک جانا پڑا۔ نہ جانے اس نے کیا دیکھا، کیا سنا تھا۔ سمان کے اندر بے چینی سی ابھرنے لگی۔ السلام علیکم۔ اسی چپ چاپ انداز میں زرش کو دیکھ کر سعد نے سمان کو دیکھ کر مسکرا کر جو سلام کیا تھا، زرش نے آواز پر فوراً پلٹ کر دیکھا۔ سمان سے ہاتھ ملاتا سعد بھی اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ فوراً بوکھلا کر چہرہ صاف کرنے لگی تھی۔ بہت لیٹ آئے تم۔ زرش تیزی سے دوپٹے سے رخسار رگڑتے دوسرے دروازے سے واپس اندر چلی گئی تھی۔ ہاں، بس آفس کا کام تھا، چچا جان اور ابو کی غیر موجودگی میں لازمی کرنا تھا۔ اپنے عقب میں سمان کی آواز سنائی دی تھی۔ نکاح کی تقریب ہوتے ہی ہادی آپا کے کہنے پر وہ نوشی کو وہیں لاؤنج میں لے آئی تھی۔ عفان بھائی اور دیگر مرد حضرات کے بیٹھنے کا انتظام ڈرائنگ روم میں تھا۔ عفان بھائی کی ماما نوشی کے وارے صدقے جا رہی تھیں۔ لاؤنج میں قریبی رشتے کے مرد حضرات کے سوا سبھی خواتین ہی تھیں۔ ہنسی مذاق، باتیں، آوازیں، اس قدر پرشور ہنگاموں کے باوجود سعد جمال اس طرح گمسم تھا۔ بظاہر اس کی نگاہیں نوشی کے ساتھ بیٹھی مسکراتی زرش پر تھیں، مگر ذہن پر ان گنت خیالات کی فلم سے چل رہی تھی۔ سمان احمد کا زرش کو گرنے سے بچانا، اس کی تعریف کرنا، زرش کا انداز، رونا، اور پھر سمان احمد کو چلے جانے کا کہہ دینا، جبکہ اس سب کے برعکس سمان احمد کا وہی نارمل انداز برقرار تھا۔ یہ سب اسے بہت الجھا چکا تھا۔ فیصلہ بہت مشکل تھا، اور ایسے عالم میں فرح کا سامنا ہونا۔ بے شک فرح سعید احمد اس سے بالکل نارمل ہی ملی تھی، ایک کزن کی ہی حیثیت سے، مگر سعد جمال جو خود کو بہلا پسلا کر حالات کے لیے تیار کر رہا تھا، اب پھر گمسم ہو گیا تھا۔ اسے کیا کرنا چاہیے، کس طرح امی ابو سے بات کر لے کہ وہ اس کے احساسات و جذبات کو سمجھ لیں۔ زرش نوشی کے قریب سے اٹھ کر لاؤنج میں باہر نکل آئی تھی۔ سعد جو ایک کونے میں بیٹھا یہ سب دیکھ رہا تھا، وہ بھی اٹھ کر اس کے پیچھے ہی چلے آیا تھا۔ جی آپ؟ اسے حیرت ہوئی، ساتھ میں تھوڑی سی کنفیوز بھی ہوئی۔ مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ سعد کا انداز اسد سنجیدہ تھا۔ زرش نے دھیان سے دیکھا۔ جی کہیے۔
इर्द गिर्द देखते उसने अपनी अंदरूनी घबराहट पर काबू पाते नॉर्मल अंदाज में कहा था, इधर नहीं, मेरा मतलब है यूं खड़े खड़े तो बात नहीं कर सकता। वैसे भी सुमान आ जा रहे हैं, ये बात करने की मुनासिब जगह नहीं। अगर तुम कहीं बैठकर मेरी बात सुन लो तो। जरिश अब हकीकत में उलझी थी। साथ जब से पाकिस्तान लौटा था उसका अंदाज यही था। कोई ख़ास बात? अच्छा, आप इधर नौशी के कमरे में चले, मैं आती हूँ। साथ के जाने के बाद वो किचन में चली आई थी। पहले पानी पीकर अपनी घबराहट ख़त्म करना चाहिए। पता नहीं साथ को क्या कहना था, ऐसे आलम में कि जब शादी में सिर्फ एक हफ्ता बाकी था। न जाने वो क्या कहना चाहता था। वो सोच कर उलझ कर रह गई। वो नौशी के कमरे में आई तो साथ नौशी के स्टडी टेबल के पास खड़ा कोई किताब देख रहा था। उसे देखकर किताब रख दी। बैठो। साद ने बिस्तर की तरफ इशारा किया था। वो खड़ी रही। आप प्लीज़ बात कीजिए, मैं सुन रही हूँ। तुम अपनी शादी से खुश हो? सवाल ऐसा था कि जरिश का चेहरा सुर्ख रंग हुआ था। जी। वो हैरान हुई थी। मेरा मतलब है तुम इस शादी पर राजी हो या नहीं? उसके हैरान होने पर साद ने वजाहत की थी। ये सरासर मामा पापा का फैसला है। मैं तो पढ़ना चाहती हूँ मगर। वो साद पर अभी से वाजे कर देना चाहती थी कि शादी की वजह से उसकी तालीम मुतासिर हो रही थी। ये मौका अच्छा था तो उसने फौरन कह भी दिया, अगर मैं इनकार कर दूं तो? जी। जरेश ने चौंक कर साद का संजीदा चेहरा देखा। क्या मतलब है आपका? वो वाकई कुछ नहीं समझी थी। मैं सुमान अहमद के साथ कोई ज्यादती नहीं करना चाहता, ऐसे आलम में कि जब सभी ने उसके साथ ज्यादती की हो। जरिश के आसाब पर गोया बम फोड़ा गया था। वो तहय्युर से देखी गई। तो मुझे गलत नहीं समझना, मैं कोई भी समझने की कोशिश नहीं कर रहा। मुझे अम्मी अब्बू भाई कोई भी नहीं। सबको मामू जान की बीमारी की फिक्र है। और यहाँ इस उजरत भरे फैसले की वजह से जो इतनी जिंदगियां बर्बाद हो रही हैं उनको कोई नहीं देख रहा। खास तौर पर सुमान अहमद, उसके साथ इतनी बड़ी ज्यादती। नो नेवर, नामुमकिन। अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं अम्मी अब्बू सबको राजी कर लूंगा, शादी रुकवा लूंगा। ठीक है, रिश्ता यूं ही बरकरार रहेगा तब तक हालात को संवारने की हत्तुल मकदूर सही न कर लूं मैं। जरिश बेहिस हरकत साथ को देखी जा रही थी। पता नहीं अल्फाज अनजाने थे या उसकी समात कमजोर थी। वो नासमझी से साकिन थी। सुमान अहमद के हवाले से एक और इल्ज़ाम उसके सर था। सुमान अहमद की ज़ात एक और शख्स की नज़रों में उसे गिरा गई थी। मारे सदमे के वो किसी भी किस्म की तरदीद के काबिल भी न रही थी। जरिश, तुम सुन रही हो मेरी बात? खुदा की कसम मुझे सुमान अहमद से मुतालिक कुछ इल्म ना था, और जब से इल्म हुआ है दिल चाह रहा है सब कुछ मलिया मेट कर दूं। प्लीज़ चुप हो जाएं। मेरा सुमान भाई से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं। कितनी तरदीद करूं मैं कि सबको यकीन आ जाए? नहीं है मेरा उनसे कोई ताल्लुक। जो कुछ भी था उनकी तरफ से था, जो भी थे उनके एक तरफा एहसासात थे। आप यकीन करें मेरा, दूसरों की तरह आप तो कम से कम मुझे इल्ज़ाम ना दें। अगले ही पल वो फूट फूट कर रो दी थी। साद ने अजीब बेचारगी से उसे देखा था। मैं तुम्हें इल्ज़ाम नहीं दे रहा और मैं इतना कमज़र्फ नहीं हूँ, मगर बात तो सारी ये है कि इस सारे किस्से में सबसे ज़्यादा नुकसान सिर्फ सुमाद अहमदी उठा रहा है। ये ख़ानदानी चपकलिश सिर्फ ज़ाती मफाद और हसद की बिना पर की जाने वाली साजिश है। वो हक रखने के बावजूद अपने हक से दस्तबरदार हो चुका है, और आप मेरे सामने उनका नाम भी ना लें। इस सारे किस्से के जिम्मेदार वही हैं। ताई अब्बू क्या चाहते थे? वो एक तरफ ताई अम्मी की हैसियत भी मुसल्लिम थी। जब उन्होंने एक दफ़ा हादिया आपा के लिए खुलकर इनकार कर दिया तो फिर सारी बात ही ख़त्म थी। ऐसे आलम में सुमान अहमद के एहसास और जज्बात को सिर्फ हिमाकत ही करार दूंगी। अपनी साथ की जाने वाली या होने वाली ज्यादती के सरासर जिम्मेदार से वो खुद हैं। आप मुझे नहीं, उन्हें जाकर बावर करवाएं। अपने आप को संभाल कर उसे सख्ती से कहा था। साद ने चौंक कर उसे बगौर देखा। उसके अल्फाज इतने कमज़ोर भी ना थे, उसकी अपनी ज़ात के बरक्स। जरिश, तुम प्लीज़, आप जो भी कहना चाहते हैं खुल कर कहें। सुमान भाई का किस्सा ना छेड़ें। यह शादी उस किस्से के किस्सा पारीना बनाने के लिए ही हुई थी। अगर आपको मैं इस सारे इल्ज़ाम वगैरह समेत कबूल हूँ तो साफ बात करें। अगर इनकार करना चाहते हैं तो मुझे बावर करवाने या मेरे जज्बात जानने के बजाय अपने बड़ों से इनकार करें। अगले ही पल वो खासी तल्ख हो चुकी थी। साद ने खासी हैरत से उसे देखा। 5.5 फीट से भी निकलता कद, मुनासिब सरापा, दिलकश चेहरे की खूबसूरती समेत वो हद से ज़्यादा दिलकश थी। ऐसे में उसकी गुफ्तगू, अगर मैं सचमुच इनकार कर दूं तो? जरिश का दिल कांप उठा। तो मैं समझूंगी कि मुझ पर इल्ज़ाम लगाने वालों में एक फ़र्द का इजाफा हो गया है। अगले ही पल वो तनफ़ुर से गोया हुई। जरिश, तुम बात सुनिए मेरी साथ जमाल। ये मेरे वालिदैन का फ़ैसला है। इनकार करना होता तो मैं खुद 100 तरीक़ों से करती, मगर मैं एक इल्ज़ाम कंधों पर लादे सारी उम्र एक बोझ की तरह ज़िंदगी नहीं गुजार सकती थी। सुमान भाई क्या थे, उनके जज्बात क्या हैं, वो कौन हैं, उनके घर से एक इल्ज़ाम लेकर निकलने के बाद मैं हर बात भूल गई हूँ।
اگر آپ ان کے لیے مجھے چھوڑیں گے یا الزام دیں گے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا، ہاں ہمارے بڑوں کو ضرور پڑے گا۔ آپ مجھے قائل کرنے کے بجائے اپنے والدین کو قائل کریں تو شاید کوئی راہ نکل آئے۔ غصے سے کہہ کر وہ پلٹی تھی، آنکھوں میں نمی سی تھی مگر مضبوط بڑی ضبط کر رہی تھی۔ زرش رکو تو، اب بھی کوئی بات رہ گئی ہے کہنے کو؟ نمی کو انگلی سے صاف کیا۔ زرش مجھے سمجھنے کی کوشش کرو، تم غلط سمجھ رہی ہو، تمہیں الزام نہیں دے رہا سمان احمد کے متعلق۔ پلیز چپ ہو جائیں، نفرت سی ہو چلی ہے مجھے اس نام سے۔ بات ہو چکی ہے، آپ واضح کر چکے ہیں، شادی میں ابھی 1 ہفتہ باقی ہے، میں سب برداشت کر لوں گی مگر میرے والدین شاید یہ برداشت نہ کر سکیں۔ زرش کا جی چاہا کہ شدت سے روئے۔ سعد نے لب بھینچ لیے۔ آپ انکار کر رہے ہیں، یہی بتانا چاہتے ہیں نا آپ؟ جائیں کر لیں مگر یاد رکھیے گا اس کے بعد کبھی ہمارے سامنے نہ آئیے گا، ورنہ ایسا نہ ہو میں نفرت میں ہر حد سے گزر جاؤں۔ غصے سے کہتے ہوئے وہ دروازے کی دہلیز پار کر گئی تھی۔ سعد جمال نے بے بسی سے ہلتے پردے کو دیکھا تھا۔ اس کی بے بسی میں ایک دم کئی گنا اضافہ ہوا تھا۔ اس چھوٹی سی لڑکی کو قائل کر لینا کتنا آسان سمجھ لیا تھا اس سے، مگر اب پچھلی تمام ناکامیوں کے بعد اس محاذ پر بھی ناکام ہونا پڑا تھا۔ بری طرح شکست دوچار ہو گیا تھا۔ ایک پل کو سعد جمال کو لگا جیسے وہ ایک بند گلی میں آ کھڑا ہوا ہو جس کے آگے کوئی راستہ نہیں۔ مجبوراً اسے وہاں ٹھہرنا تھا، اپنے لیے نہیں تو اور بہت سے لوگوں کے لیے ہی صحیح۔ شام کے قریب 2 دن بعد شارق زمان کو اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا تھا۔ نویرہ دوبارہ اسپتال نہیں گئی تھی۔ فاروق چچا کے ساتھ ہی شارق واپس گھر آیا تھا۔ وہ کچن میں رات کے کھانے کا اہتمام کر رہی تھی جب ان کی واپسی ہوئی تھی۔ سرسری سلام دعا اور حال چال کی پوچھ گچھ کے بعد وہ پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ شارق کے گھر آ جانے کا سن کر حمید چچا اور چچی چلی آئی تھی۔ شام کے بعد خاندان کے چند اور لوگ بھی عیادت کو آ گئے تھے تو کام بڑھ گیا تھا۔ مہمانوں کی تواضع اور کھانا پینا، نویرہ تو اس میں مصروف رہی تھی، شاکرہ ساتھ تھی سو سہولت رہی تھی۔ 10 بجے کے قریب مہمانوں کی واپسی ہوئی تو وہ دونوں بھی کچن کے کاموں سے فارغ ہو گئی تھی۔ شارق زمان گھر آنے کے بعد صرف کمرے میں لباس تبدیل کرنے کو گیا تھا۔ مہمانوں کی وجہ سے مسلسل لاؤنج میں ہی ٹی وی لگائے بیٹھا رہا تھا۔ شاکرہ کو اماں کے پاس بھیج کر نویرہ نے لاؤنج میں جھانکا تھا۔ صوفے پر دراز دایاں بازو گلے میں موجود پھندے میں ڈالے وہ ٹی وی کی طرف متوجہ تھا۔ وہ اندر جانے کے بجائے اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ عجب سی بے حسی اسے اپنے اندر اترتی محسوس ہو رہی تھی۔ نماز ادا کر کے وہ دعا مانگ کر اٹھی تو رات کے 10 بج رہے تھے۔ وہ کمرے سے نکل آئی تھی۔ اماں مہمانوں کے جاتے ہی کمرے میں چلی گئی تھیں۔ میڈیسن کھاتے ہی وہ سونے لیٹ گئی تھیں۔ اماں کے کمرے میں جھانکا، شاکرہ بھی لائٹ آف کیے سو رہی تھی۔ باقی گھر کے بھی سارے دروازے لاک چیک کر کے لائٹس آف کرتے وہ لاؤنج میں چلی گئی جہاں ٹی وی کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ کوئی ٹاک شو چل رہا تھا۔ شارق زمان لیٹے لیٹے سو چکا تھا۔ نویرہ شاید نویرہ نے ایک پل کو دیکھا، شاید کوئی رد عمل ہو، مگر وہ واقعی سو چکا تھا۔ دایاں ہاتھ سینے پر تھا، بائیں ہاتھ میں ریموٹ کنٹرول جکڑے پہلو میں تھا۔ ٹی وی آف کرنے کو ریموٹ کنٹرول لینے کو جھکے تو شارق نے آنکھیں کھول کر دیکھا۔ تمہارا تو مجھ سے پردہ چل رہا تھا شاید۔ لیٹے لیٹے سیدھی آنکھیں نویرہ کے چہرے پر گاڑی تھیں۔ نویرہ نے سیدھا ہو کر گہری سانس لی۔ اس کا طنز سمجھ گئی تھی۔ خیر اب ایسی بھی بات نہیں، جب پردہ کرنا چاہیے تھا تب آپ نے ایسا کچھ ہونے نہ دیا تھا، اب کہاں کا پردہ؟ نویرہ کا انداز بڑا سنجیدہ تھا بلکہ کچھ طنز آمیز بھی تھا۔ تو پھر تمہارے اس رویے کو کیا سمجھو؟ غصے سے اس نے اسے دیکھتے ہوئے شارق زمان اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ٹی وی آف کر کے ریموٹ کنٹرول سائڈ پر پھینکا تھا۔ جوابی کاروائی بڑے ٹھنڈے انداز میں کہتی وہ وہاں سے ہٹنے کو تھی جب شارق نے غصے سے ہاتھ پکڑ کر جھٹکے سے پاس ہی صوفے پر گرا لیا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ یہی تو میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیسی جوابی کاروائی؟ گدے پر سنبھل کر بیٹھتے اس نے شارق کو دیکھا تو اس نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ کوڑ مغز تو نہیں؟ جب سب سمجھ رہے ہیں تو پہیلیاں بجھوانے کا فائدہ؟ وہ شارق کے قریب سے اٹھنا چاہتی تھی مگر اس نے بازو پکڑ کر ایسا کرنے سے روک دیا تھا۔ مائنڈ یور لینگویج نویرہ، نویرہ کے لب و لہجے پر درستگی سے ٹوک دیا گیا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تمہیں غصہ کس بات کا ہے؟ پرسوں تم اکیلے اسپتال سے چلی آئیں، وہ تو بعد میں رضا نے بتایا کہ وہ تمہیں گھر چھوڑ کر آ رہا ہے، اس کے بعد تم آئے ہی نہیں۔ میں نے 100 بار فون کیا، تم نے ریسیو نہیں کیا، اور اب شام سے میں آیا ہوں تم منہ ہی سیدھا نہیں کر رہی ہو۔ تو کیا فرق پڑتا ہے آپ کو؟ آپ کو تو اپنی اسی خوشی میں مست رہنا چاہیے کہ میں آپ کے گھر میں ہوں، آپ کے نام سے وابستہ، طنزیہ لہجے میں فوراً کہا گیا تھا۔ شارق نے غصے سے چند پل اسے دیکھا تھا۔ میرا خیال ہے تمہارا اب اس انداز میں اریٹیٹ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، اور جس بات کو وجہ بنا کر تم یہ ناراضگی دکھا رہی ہو میرے نزدیک اس وجہ کی بھی کوئی اہمیت نہیں۔ تم میرے بچے کی ماں بننے جا رہی ہو، میری زندگی میں اگر ایسی ویسی کسی عورت کی کوئی اہمیت ہوتی
تو کون تھا مجھے روکنے والا؟ خواہ خواہ اپنی انرجی ویسٹ نہ کرو. زیبا صرف عیادت کرنے آئی تھی. اگر تم اس کی مہمان نوازی کر دیتی تو کوئی فرق نہیں پڑ جاتا. الٹا تم اس کے سامنے کیا کچھ نہ کہہ گئی تھی اور پھر ایسی ہی چلی آئیں. باہر کی عورت ہی رہے گی, بیوی نہیں بن جائے گی بیگم صاحبہ. اس نقطے پر غور کریں. خاصے غصے سے باور کروایا گیا تھا. نویرا نے غصے سے بازو کھینچ لیا. میں نے آپ سے وضاحت نہیں مانگی. وہی بے لحاظ انداز تھا. تو پھر موڈ کیوں خراب ہے؟ خوش ہونے کی بھی کوئی وجہ نہیں. خاصا جلا ٹکٹا انداز تھا. خیر اب یہ تو نہیں کہہ سکتی. مرتے مرتے بچا ہے تمہارا شوہر. اگر خوشی مناؤ تو بڑی خاصی وجہ ہے. نویرا نے شارق کے الفاظ پر اسے صرف دیکھا تھا. بے اثر چہرہ لیے بیٹھی رہی. نماز پڑھ لی ہے ابھی پڑھنی ہے؟ پڑھ چکی ہوں. اس نے گھڑی کی طرف دیکھا. 10:30 بجا رہے تھے. چچا بتا رہے تھے لالا منصور گرفتار ہو گیا تھا. کل ہی شاید گرفتار ہوا تھا. اچانک خیال آیا تو اس نے شارق کو دیکھا. ضمانت بھی ہو چکی ہے. ایسے لوگ ایسے کام کرنے سے پہلے ضمانت کرواتے ہیں. انجم پر اوپر سے دباؤ تھا ورنہ وہ چھوڑتا نہیں کبھی. خیر اسے چھوڑوں گا میں بھی نہیں. میں بڑا لحاظ کرتا رہا ہوں اس شخص کا. اب کے دشمنی کی بنیاد اس کی طرف سے ہوئی ہے. ساری عمر یاد رکھے گا کس سے الجھا ہے وہ. کیا کریں گے آپ؟ شارق کے تیور دیکھ کر پوچھا. کم از کم اس کے حلق میں گولی اتارنے سے کم بھی نہیں کروں گا. لہجہ بڑا پرعزم تھا. اس کے حلق میں گولی اتار کر آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ کچھ تلخی سے اس سے پوچھا تھا. میرا خون اتنا سستا نہیں تھا. شہوانہ کون ہے میری بلا سے؟ اس کے بیٹے نے کس قماش کی عورت سے شادی کی یہ اس کا مسئلہ تھا. یہ معاملہ اگر میں اچھالتا تو بہت پہلے یہ کر چکا ہوتا. وہ شخص جان بوجھ کر ہر دوسرے دن مجھے تکلیف دینے آ پہنچتا تھا. یہ جھگڑا طول نہ پکڑتا اگر وہ جان سے مارنے کی دھمکی نہ دیتا. اگر وہ ایسی دھمکیاں آزمائے گا تو چوڑیاں میں نے بھی نہیں پہنی. تو فائدہ کیا ہوا ہے اس سارے جھگڑے کا؟ وہ جرم کر کے بھی آزاد ہے اور آپ اسپتال کا قیام بھی بقت چکے ہیں. انسان کو اتنا جذباتی بھی نہیں ہونا چاہیے. ایسے لوگوں سے پہلو تہی بھی تو کی جا سکتی تھی. وہ مجھے میرے سامنے ماں بہن کی گالیاں بکتا رہے اور میں چپ کر کے سنتا رہوں. اتنا ہی بے غیرت سمجھ رکھا ہے تم نے مجھے؟ اس نے غصے سے نویرا کو دیکھا. نویرا کے چہرے پر بڑی استہزائیہ سی مسکراہٹ چمکی تھی. خیر میں کیا سمجھوں گی. کوئی انسان کیا ہے اس کے اعمال ثابت ہی کر دیتے ہیں. اپنی ماں بہن کی گالی تو ہر کسی کو بری لگتی ہے, چاہے وہ کسی کی بہن بیٹی پر رات کی تاریکی میں ہاتھ ڈالنے والا ہی کیوں نہ ہو. نویرا کا یہ وار رائے گا نہیں گیا تھا. شارق زمان نے بڑے غصے سے اسے ٹوکا تھا. میں تمہیں اپنے اس عمل کی وضاحت دے چکا ہوں. ازالے کے طور پر تم ادھر ہو اس گھر میں میری بیوی کی حیثیت سے. کیا یہ کافی نہیں ہے؟ انسان ہوں فرشتہ نہیں. غلطی انسانوں سے ہی ہوتی ہے. انسان ہی بہکتے ہیں. آسمانوں سے فرشتے نہیں اترتے گناہ سر انجام دینے. نویرا کے تانے نے اسے بری طرح مشتعل کر دیا تھا. اپنے عمل کی کیا توجیح پیش کی ہے اور ازالہ بھی خوب کیا ہے. زندہ انسانوں کے احساسات تو ایک طرف, ان کی زندگیوں سے کھیلا ہے آپ نے. جیسے آپ ازالہ کہتے ہیں وہ موت ہے. اس سے بہتر تھا بدنامی کا توق گلے میں ڈال کر زندگی بسر ہو جاتی. یہ ازالہ عمر بھر کا توق گلے میں ڈال دیا ہے آپ نے. تنفر سے کہتے وہ صوفے سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی. نبیل بھائی کی نفرت کا یہ عالم ہے کہ آپ کے ساتھ ہونے والا حادثہ جان کر بھی انسانیت کے ناطے نہ آ سکے. اور مجھ سے تو خیر ان کو 100 گلے ہیں. شارق زمان میری بات یاد رکھیے گا. اگر میں اپنی بھائیوں کی نظروں سے گری ہوں تو آپ کو بھی مجھے اپنے گھر میں آباد کر کے کوئی خوشی حاصل نہ ہوگی. ہاں میں آپ کے ساتھ آخری حد تک کمپرومائز ضرور کروں گی کہ اب یہ میری مجبوری ہے. پہلے میرے والدین تھے اور اب آپ کی اولاد. اپنے اندر کی بھڑاس نکال کر وہ بغیر پلٹ کر دیکھے لاؤنج سے نکل گئی تھی.